अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर स्वीट लिसनर्स। कहिए कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाज़िर हूँ। लेकिन उससे पहले तमाम सुनने वालों को गुजारिश है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और इसके अलावा मेरा एक और चैनल है निगहत्स डायरी, आप उसे भी विज़िट कीजिए। वहाँ पर भी ढेर सारे नावल मौजूद हैं और सबकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो आप लोग जो है उसे भी विज़िट कीजिए, नावल सुनिए। पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और वहाँ पर आपको जो है वो पोइट्री वीडियोस भी मिलेंगी। इसके अलावा भी कुछ रैंडम वीडियोस होंगी शॉर्ट के सेक्शन में। तो अगर आपको चैनल पसंद आए तो प्लीज़ लाइक भी कीजिएगा, सब्सक्राइब और शेयर भी कीजिएगा। और जनाब नावल की जानिब बढ़ते हैं तो मैं बहुत ज़्यादा फ़ील कर रही हूँ रबिया की बेबसी। और तराना से इतनी खुदगर्जी की उम्मीद नहीं थी, वो भी फिसल गई है और उसको मजबूर कर रही है। हालांकि वो अच्छी तरह जानती है, एक तो माज़ूर शख्स को एक्सेप्ट करना और फिर जिस तरह का उनका रवैया है, जो उनके घर का माहौल है, मतलब वो सारी ज़िंदगी वहाँ पिसती रहे, ये उसको लगता है कि रबिया हालात बदलेगी। वो तो बेचारी खुद हालात की मारी हुई है, वो तो अपने लिए स्टैंड नहीं ले सकती, वो किसी को क्या बदलेगी। तो ये बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे था। कम से कम तराना से इतनी खुदगर्जी की उम्मीद नहीं थी। बाकी देखते हैं आगे कहानी में क्या होता है। बहरहाल ये तो वाइब बहुत स्ट्रॉन्गली आ रही है कि राफ़े जो है वो उसके पीछे जो है ना पागल होने वाला है। मतलब ये कि उससे बहुत ज़्यादा उसको एकदम से लव एट फर्स्ट साइट शायद उसको हो जाए रबिया से। देखते हैं कि वो कैसे ही बात के घर तक पहुंचती है। बढ़ते हैं एपिसोड की जानिब। नावल की फरमाइश हमसे की है रंजना गुप्ता और सैफुल्ला ने। नावल का नाम है रेगज़ार तमन्ना, मुसन्निफ़ा है माहा मलिक और आज आप सुनेंगे इसी किस्त नंबर 14। हाशिम ऑफिस जाने की तैयारी में मसरूफ़ था। टाई सही अंदाज में सेट करने के बाद अब प्लेन वाइट शर्ट के कफलिंग्स लगा रहा था। एक नज़र उसने आईने पर डालकर बालों में जल्दी जल्दी उंगलियां चलाईं। काफ़ी हैंडसम हो यार, उसने अपने अक्स से कहा और मुस्कुराया। फ़ोन की बेल बज रही थी। वो ब्रश करता हुआ वहाँ तक आया। हेलो, हाशिम इज़ हियर। हेलो हाशिम अंकल, मैं उमर बात कर रहा हूँ। मासूम आवाज़ की चहकार गूंजी थी। हाशिम के लबों पर बेसाख्ता मुस्कुराहट दौड़ गई। हेलो शेर जवान, कैसे हो? फ़ाइन अंकल, आप ऑफ़िस जा रहे हैं? जी हाँ, आपने चलना है? वो मुस्कुराया। नहीं अंकल, मैं तो स्कूल जाऊँगा, अभी वैन वाला नहीं आया। अच्छा, मैं ड्रॉप कर दूँ? नो अंकल थैंक यू। मैं ये कह रहा था आज शाम मैं पार्क में आऊँगा, मेरे साथ मम्मा भी होंगी, वो बोला। हाशिम को अचानक ही एहसास हुआ कि पैगाम के पीछे कोई शख्सियत कार फरमा थी। ओह, फिर मैं भी आऊँ? जी हाँ, शाम 6 बजे। ओके, वो बोला और सिलसिला फ़ौरन मुनक़ता हो गया। हाशिम रिसीवर हाथ में लिए कुछ देर गौर करता रहा, फिर मुस्कुराकर रिसीवर क्रेडल पर डाल दिया। हमारा तो भला ही होना है। शाम अपनी पूरी राहनाइयों के साथ गुलाबी लिबास पहनकर उतरी थी। हाशिम ने पार्क की पुख्ता रविश पर चलते हुए मौसम की दिलकशी को महसूस किया। रविश के दोनों जानिब नन्हे मुख्तलिफ रंगों के फूलों वाले अनगिनत पौधों की कतार थी, जिनसे नमी का खुशनुमा एहसास करिए जाँ को मुअत्तर करता था। गहरी सब्ज घास पर मासूम परिंदे दिन भर की थकन उतार रहे थे। दरख्तों के ठंडे घने साए वाहे वाह की अपनी मेहरबान आगोश में बुलाते महसूस हो रहे थे। वो बहुत खूबसूरत शाम थी, या शायद उसे महसूस हो रही थी। उसने सर उठाकर आसमान को देखा, जहाँ बेफिक्री से फिरते हुए बादल अपना रंग तब्दील करने की कोशिश में मसरूफ़ थे। फिर उसकी निगाह सामने से आती शहला पर पड़ी। उसके साथ उछलता कूदता उमर चला आ रहा था। अस्सलाम वालेकुम अंकल। वह उसके करीब आकर बमुश्किल रुका। सफ़ेद टी शर्ट और गुलाबी निक्कर में वो बहुत अच्छा लग रहा था। हाशिम ने उसके सलाम का जवाब देते हुए झुककर उसे प्यार किया, फिर सीधा होकर शहला पर एक नज़र डाली। लाइट पर्पल सूट में वो बहुत अच्छी लग रही थी। कैसी हैं आप? हाशिम की आंखों ने शाम के सभी रंग चुरा लिए। शहला को नज़रों से नज़रें चुराते ही बनी। जी मैं ठीक हूँ, शुक्र है अल्लाह का। आइए इधर बैठते हैं। हाशिम ने संगी बेंच की जानिब इशारा किया। उमर कदरे फासले पर खेलते हुए बच्चों की जानिब बढ़ गया था। वो दोनों बेंच पर आ बैठे। शहला के चेहरे पर संजीदगी की छाप थी। वही अंदाज है जालिम का ज़माने वाला, हाशिम ने गहरी सांस भरकर सोचा। मुझे कुछ कहना था, शहला दूर खेलते उमर को देखते हुए बोली। मैं हमादन गोश हूँ, उसने बाजू सीने पर बांध लिए। आपकी वालदा शायद ये समझती हैं कि मैं उमर को अम्मी के पास छोड़ देने का इरादा रखती हूँ। उसने सर झुकाए हुए बात का आगाज़ किया। हालांकि मैंने बतौर ख़ास आपसे गुजारिश की थी कि आप इस सिलसिले में सबकी गलत फहमियाँ दूर कर दीजिएगा।
پھر کیا وجہ ہے کہ آپ نے کسی سے اس بات کا ذکر تک نہیں کیا؟ وہ کچھ دیر کے لیے خاموش ہوئی۔ ہاشم اس کی بات ختم ہو جانے کا منتظر تھا۔ ہاشم صاحب، اتنا طے ہے کہ میں سب کچھ چھوڑ سکتی ہوں سوائے عمر کے۔ میں نے اب تک زندگی میں صرف ایک خوشی پائی ہے اور میں آخری سانس تک اسے خود سے جدا نہیں ہونے دوں گی۔ میں عمر کے بغیر آپ کے گھر نہیں آؤں گی۔ ہاشم نے اس کے بے مہر چہرے پر نگاہ کی۔ آپ صرف اپنے جذبات کی پرواہ کرتی ہیں شہلا، وہ تعصب سے بولا۔ کم از کم دوسرے شخص کو تھوڑا بہت مارجن تو دے دیا کریں، جذبہ ہمدردی کے تحت ہی صحیح۔ شہلا نے سر اٹھا کر اسے حیرت سے دیکھا۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہیں آپ؟ میں غلط نہیں کہہ رہا ہوں۔ کم از کم مجھ سے پوچھ تو لیں کہ میں کیا چاہتا ہوں، کیا سوچتا ہوں، میری تمنا کے دائرے میں کیا کچھ آتا ہے۔ میں نے آپ سے کہا تھا کہ عمر کے لیے میں وہی سوچتا ہوں جیسا آپ اس کے لیے سوچتی ہیں۔ کیا یہ الفاظ آپ کی تسلی کے لیے کافی نہیں ہیں؟ نہیں، وہ بے مروتی سے بولی۔ ہاشم اس کا چہرہ دیکھ کر رہ گیا۔ شہلا پلیز، مجھے اتنا تو سمجھے جتنا میں نظر آتا ہوں۔ اندر اترنے کی بات تو علیحدہ ہے، اس کا تو میں آپ سے تصور بھی نہیں کر سکتا۔ وہ شاید خفا ہو گیا تھا۔ شہلا نے چونک کر اس کی جانب دیکھا۔ اسے اپنے رویے کے غلط ہونے کا احساس ہوا۔ سوری ہاشم صاحب۔ پھر وہ بولی، میں شاید کچھ ناانصافی کر گئی آپ کے ساتھ۔ کوئی نئی بات ہے؟ شہلا لب کاٹ کر رہ گئی۔ ہاشم نے چند لمحے اس کی شرمندگی ملاحظہ کی، پھر مسکرا دیا۔ آپ کیا سمجھتی ہیں شہلا؟ میں آپ کے ایسے وجود کو حاصل کرنا چاہتا ہوں جس میں دل نہ ہو۔ بنا روح کے جسم کی کیا اٹریکشن ہو سکتی ہے؟ میرے لیے وجود اور جسم اہمیت نہیں رکھتے، میں دل اور روح کے رشتے کا قائل ہوں۔ اور میں اتنا جانتا ہوں کہ ایک ماں کے لیے اس کی اولاد اس کا دل بھی ہوتی ہے اور روح بھی۔ آپ عمر کے ساتھ آئیں گی تو آپ میں زندگی ہوگی، روح ہوگی، دل ہوگا۔ عمر کے بغیر تو میں نہ آپ کو پا سکوں گا نہ خود کو۔ اس کے الفاظ ٹوٹ سے گئے تھے۔ ویری سوری ہاشم، شہلا کا سر شرمندگی سے جھکا ہوا تھا۔ میں نے آپ کے جذبات کو ٹھیس پہنچائی، مجھے معاف کر دیجیے۔ اتنا ضرور ہے شہلا کہ ہر بات کا ایک وقت ہوتا ہے۔ میں نے گھر میں اس موضوع پر کسی سے اس لیے بات نہ کی کہ میں اتنے اہم موڑ پر نیا اختلاف پیدا کرنا نہیں چاہتا۔ میں چاہتا ہوں ایک مرتبہ ہم سب کو اپنی خوشیوں میں شریک کر کے اپنے بندھن کا گواہ بنائیں۔ پھر زندگی ہماری ہوگی، فیصلے بھی ہمارے ہوں گے۔ جذباتیت کے جو مظاہرے اس وقت ہو سکتے ہیں تب ان کا اظہار فضول اور بے مصرف ہوگا، لہٰذا ہمارے ارد گرد کے لوگ ان پر اپنا وقت ضائع نہ کریں گے۔ کیا خیال ہے؟ شہلا مسکرا دی۔ ہاشم کی نگاہ نے جو رنگ جاتی ہوئی شام کے آنچل سے چرائے تھے وہ شہلا کی مسکراہٹ کو دان کر دیے۔ نہیں پاپا، میں تو روز آپ کو یاد کرتا ہوں، میں آپ کو کیسے بھول سکتا ہوں؟ میں تو روزانہ اپنے فرینڈز کو آپ کی باتیں بتاتا ہوں۔ آپ نے اتنے دن سے مجھے فون نہیں کیا، مجھے گھمانے کے لیے بھی نہیں لے گئے۔ ضرور لے کر جائیں گے یار، آپ تو اپنے جانے جگر ہو۔ بس آپ کے پاپا تھوڑے مصروف ہو گئے تھے۔ فراغت ملتے ہی آپ کے شہر دوڑے چلے آئے ہیں۔ پاپا میں سندھ باد جاؤں گا اور میوزیم بھی اور سمندر دیکھنے بھی جائیں گے۔ آپ مجھے بہت سارے ٹوائز لے کر دیجیے گا اور چاکلیٹس۔ عمر نے ساری فرمائشیں دہرا دیں۔ آئی پرامس مائی سن، جو آپ کہو گے پاپا لے کر دیں گے۔ تھینک یو پاپا، میرا آپ کو کس کرنے کو دل چاہ رہا ہے۔ اس نے قہقہا لگایا۔ سو نائس آف یو ڈارلنگ، سمجھو پاپا کو آپ کی کس مل گئی ہے۔ پھر ہم کب چلیں گے پاپا؟ سنڈے کو، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، وہ خوش ہو گیا تھا۔ آپ کی مما کہاں ہیں؟ اس نے سرسری انداز میں پوچھا تھا۔ ہاسپٹل، وہ مختصر بولا۔ اچھا، وہ محتاط انداز میں بولا۔ مما سے میری باتیں کرتے ہو؟ نہیں، کیا کرو نا یار، کام کے بندے نہیں ہو تم۔ مما منع کرتی ہیں نا، وہ منمنایا۔ کیا کہتی ہیں؟ وہ کہتی ہیں مجھ سے پاپا کی باتیں مت کیا کرو، وہ تمہارے پاپا ہیں مگر میرے کچھ نہیں ہیں۔ وہ کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گیا۔ اچھا، لگتا ہے تمہیں وکالت سکھانا پڑے گی۔ خیر، ہم بھی تمہارے باپ ہیں یار، کیا یاد کرو گے تم اور تمہاری ماما۔ پاپا میں لیپ ٹاپ لوں گا۔ موضوع تبدیل ہونے سے وہ بیزار ہوا تھا۔ میرے سب فرینڈز کے پاس ہے، اور چھروں والی گن بھی۔ ماما مجھے نہیں دلاتی، وہ کہتی ہیں تم کسی کو زخمی کر دو گے۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں دلاؤں گا۔ ویسے تو بہت سافٹ ہارٹڈ ہیں تمہاری مما، مگر ہمارے کیس میں تو… اس نے جملہ ادھورا چھوڑ دیا۔ خالہ جانی آ گئیں۔ عمر نے سیڑھیاں اترتی انیکا کو دیکھ کر کہا تھا۔ اوکے جانو، خدا حافظ۔ اس نے فی الفور رابطہ منقطع کر دیا تھا۔ ربیہ کچن میں کھڑی برتن دھو رہی تھی۔ سہولت بھی خلاف معمول آج کچن میں نظر آ رہی تھی۔ وہ آلو چھیل رہی تھی۔ غالباً اسے سالن بنانے کا آرڈر ملا تھا۔ تمدن اور مینا بیگم آج بڑے خفیہ انداز میں خوش کہیں روانہ ہوئے تھے اور تاحال نہ لوٹے تھے۔
तसव्वुर छत पर पतंगें उड़ा रहा था और तराना अपनी ड्यूटी भुगता कर आई थी और कुछ देर आराम करने की गर्ज से लेटी हुई थी। किचन की खिड़की से लाल फर्श वाले सहन का मंजर नजर आ रहा था। फर्श खुश्क पत्तों से अटा हुआ था। बर्तन धोकर मैं सहन में झाड़ू लगा देती हूँ, रबिया ने दिल में सोचा। अचानक ही उसे अपना सहन याद आया था, जहाँ हार सिंगार के नन्हे नन्हे पीले फूल बिखरा करते थे, जिन्हें वो रोज़ समेटती थी, जिनकी खुशबू उसे दीवानगी की हद तक पसंद थी। बचपन में भी वो उन फूलों का हार गले में डालकर फिरा करती थी। रबिया को दादी जान याद आईं, उनका चमकता चेहरा, शफीक मुस्कुराहट, मेहरबान लम्स, शनासा खुशबू। रबिया किसी और मंजर में जा पहुंची थी जब गेट खुलने की आवाज़ से वो हाल में लौट आई। तमद्दन अपनी मोटरसाइकिल अंदर ला रहा था। मैना बेगम हाथों में कई शापर्स थामे उसके हमराह थी। अम्मी आ गई, सोलत मुसर्रत से चिल्लाई। रबिया को अंदाज़ा हुआ कि वो उन दोनों के एक साथ कहीं जाने के मकसद से वाकिफ़ थी और बात कुछ ऐसी थी कि वो बहुत पुरजोश हो रही थी। वो जल्दी आलू परे खिसकाकर किचन से निकल गई। रबिया गोमगो की कैफियत में कुछ देर वहीं खड़ी रही। उसे किसी गैर मामूली बात का एहसास हुआ। फिर मैना बेगम ने किचन में झांका। उनके चेहरे पर ऐसी मुस्कुराहट थी जो रबिया ने पहले कभी ना देखी थी। रबिया ज़रा यहाँ तो आओ, वो कमाल मेहरबानी से गोया हुई। रबिया के हाथों पर साबुन का झाग था। वो अपने हाथों को देखने लगी, फिर मैं कान के अंदाज में वो उन्हें धोने लगी। हाथ धोकर वो किचन से कमरे में आई थी। तमद्दन, मैना बेगम, सोलत और तराना चारों साथ बैठे हुए थे। उनके चेहरों पर मुस्कुराहट थी। रबिया की निगाह उनके चेहरों से फिसलकर उनके दरमियान रखी चीज़ों पर गई। देखो रबिया, ये जोड़ा कैसा है? मैना बेगम ने गहरा सुर्ख मुकेश के काम से सजा हुआ सूट लहराया। अम्मी, सोलत जल्दी से बोली, ये मेरा होगा, रबिया को दूसरा दिला दे, मुझे लाल रंग पसंद है। तराना ने खफगी से सोलत को घूरा था। हाँ हाँ, क्यों नहीं, मैना बेगम जल्दी से बोली। तुम्हें ये पसंद है तो ये तुम ले लो। रबिया तो बेचारी बहुत साबिर और शाकिर बच्ची है, ऐसी बातों को महसूस नहीं करती। उन्होंने जल्दी जल्दी शापर से दूसरा सूट बरामद किया। वो गहरे जामनी रंग का था, उस पर भी मुकेश का ही काम था। सोलत ने दूसरा सूट देखते ही जल्दी से झपट लिया। ठीक है, मैं ये ले लेती हूँ, ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मेरा मतलब है लाल वाला तो आप रबिया के लिए लाई थी, उसी को दे दें। तराना ने बदमज़गी से उसे देखा। सुकून से देखने दो, चीज़ें कहीं भागी तो नहीं जा रही हैं। बाद में जो जो चीज़ें पसंद आती जाएं वो तुम रखती जाना। रबिया के लिए बेशक कुछ ना बचे, तराना जलकर बोली थी। सोलत के चेहरे के जाविये कई बार बिगड़े, मगर वो इस कदर खुश थी कि उसने तराना की खफगी को ज़्यादा अहमियत नहीं दी। ये सैंडलें हैं। मैना बेगम ने सिल्वर कलर की 2 सैंडलें एक शापर से बरामद की। इन पे लड़ाई नहीं हो सकती क्योंकि ये दोनों एक जैसी हैं। सोलत ने सैंडल उजलत के आलम में उनके हाथ से छीन ली और पहनने लगी। मैना बेगम उसके अंदाज पर दिल खोलकर हंसी, जबकि तराना के चेहरे पर शदीद बेजारी के तासुरात नमूदार हुए थे। तमद्दन सोफे पर बैठा खवातीन की कार्रवाई मुलाहिजा कर रहा था। वो बहुत खुश दिखाई देता था। उसने खवातीन के मामलात में दखल अंदाजी की कोई कोशिश ना की। रबिया की समझ में कुछ ना आ रहा था। वो सब कुछ क्या था, किस लिए था, क्यों कर था, वो समझ कर भी समझ ना पा रही थी। आहा, मेकअप, ब्यूटी बक्स देखकर सोलत चिल्लाई। मज़ा आ गया, मैं तो रोज़ तैयार रहूँगी। अचानक ही कमरे में तसव्वुर दाखिल हुआ। फिर अंदर होने वाली कार्रवाई देखकर वो कुछ उलझ सा गया था। गालिबन रबिया की तरह वो भी लाइलम था। ये क्या है? वो आगे बढ़ आया और अशिया के मुतालिक इस्तफसार करने लगा। ये किसके कपड़े हैं लश्कारे मारते? बूझो तो जाने। मैना बेगम हंसी। सोलत शर्माने की कोशिश करने लगी थी। तसव्वुर ने उलझे उलझे अंदाज में सबके चेहरों पर निगाह की। क्या बात है, आखिर कुछ पता तो चले। वो कदरे मोहतात अंदाज में बोला। तुम्हें दुल्हा बनाने की तैयारियां हैं। मैना बेगम मुस्कुराई। तसव्वुर के माथे पर यकलख्त कई बल नमूदार हुए। वो सबको घूरने लगा। क्या मतलब, ये कौन सी साजिशें हो रही हैं? साजिशें? तराना अचंभे से बोली। इसमें साजिश की क्या बात है? क्या आप भूल गए कि 2 साल कबल सोलत से आपकी मंगनी हुई थी? उस मंगनी का यहाँ क्या जिक्र? वो मुसलसल बिगड़ा हुआ था। जिक्र यह कि मंगनी के बाद शादी भी होती है। तमद्दन ने बिलाखिर कता कलामी की। उसके लहजे में करख्तगी थी। और अब तुम्हारी शादी हो रही है सोलत के साथ। साथ ही तमद्दन और रबिया की भी शादी है, मैना बेगम ने आराम से जताया। रबिया के सामने रखी हर शय धुंधलाने लगी। उसके कानों में शाएं शाएं होने लगी। दिल को जैसे किसी आहनी पंचे ने अपनी बेरहम गिरफ्त में सख्ती से भींचकर तड़पने और फड़कने के लिए छोड़ दिया था। अगले हफ्ते निकाह है। मैना बेगम इत्मीनान से चीज़ें समेटने लगी। कमाल है, तसव्वुर अचानक ही भड़क उठा था। मुझसे किसी ने पूछा ही नहीं और लगे अपनी अपनी कहने। मुझे नहीं शादी वादी करनी और इस सोलत से तो हरगिज़ नहीं।
रबिया से तो मैं शादी करूँगा। भला ये आदमी इसके काबिल है? उसने हकारत से तमद्दन की जानिब इशारा किया। तमद्दन पर गोया किसी ने तेल डालकर तीली दिखा दी। वो लपक कर अपनी जगह से उठा और उसने तसव्वुर को ज़ोर से धक्का दिया। कमीने, तेरी ये मजाल, तो इस पर निगाह रखता है, और तो खुद किस काबिल है? तसव्वुर ने मुड़कर उसका गिरेबान पकड़ लिया। दोनों भाई आपस में गुत्थम गुत्था होने लगे। औरतें चीखने लगी थीं। रबिया तो हिल भी ना पाई थी। फटी फटी नज़रों से वो दोनों भाइयों को आपस में लड़ता देखती रही। तराना और मैना बेगम आगे बढ़कर उन्हें अलहदा करने की कोशिश करने लगीं, जबकि सोलत ज़ोर ज़ोर से रोने लगी थी। जलील, बदज़ात, वो रबिया को देखकर चिल्लाई, बस पड़ गई ठंड कलेजे में। लगा दिया आग मेरी ज़िंदगी में। मुझे पता था, अच्छी तरह पता था तू कोई गज़ब ढाकर रहेगी। ऐसे ही लक्षण थे तेरे। तराना लपक कर आई। उसने सोलत के गाल पर ज़ोर से थप्पड़ मारा। और तुम्हारे अपने लक्षण? वो चीखी। अपने गिरेबान में झांको। तुमने क्या क्या हरकतें नहीं की यहाँ सबकी नज़रों के सामने। उस पर इल्ज़ाम लगाती हो। अपना आलूदा दामन देखो। इसीलिए तसव्वुर भाई ने तुमसे शादी से इनकार किया है। तुम जैसी लड़कियों को कौन पूछता है? दफतन मैना बेगम ने मुड़कर तराना के बाल दबोचे। कमबख्त, मेरी फरिश्ता सिफ्त बेटी पर इल्ज़ाम धरती है। खुद ना जाने क्या कुछ गुल खिला कर आती है बाहर। पराए लड़कों से तोहफे तहाइफ वसूलती फिरती है। ऐसे कौन किसी को कुछ देता है? बदले में तू क्या देती है उसे? तमद्दन तसव्वुर से अलहदा होकर तराना के बाल मैना बेगम की गिरफ्त से छुड़ाने की कोशिश करने लगा। कमरे में कान पड़ी आवाज़ सुनाई ना देती थी। चीखने चिल्लाने की आवाज़ों से पूरा कमरा गूंज रहा था। रबिया की नज़रों के सामने से सब कुछ ओझल होने लगा। बिल आखिर वो तैवरा कर नीचे गिरी। उसका सर चारपाई के पाए से टकराया था। अचानक ही खून का फुवारा सा फूटा था। एक कराह के साथ उसने धीरे धीरे आंखें खोली थीं। अगले ही पल उसके लबों से चंद बेमानी आवाज़ें निकल कर रह गईं। उसके सर में धमाके से हो रहे थे। उठती हुई टीसें बिफरी हुई मोजों की मानिंद उसके एहसासात से पूरी शिद्दत से आकर टकरा रही थीं। रबिया की अधखुली आंखों के सामने मंजर वाज़ेह होने में चंद लम्हे लगे। फिर उसे तराना नजर आई। तराना के चेहरे पर तासुफ और फिक्रमंदी वाज़ेह थी। रबिया चंद लम्हे उसे देखती रही। फिर उसने बोलना चाहा तो कराह कर रह गई। तराना, वो बमुश्किल बोली थी। हाँ रबिया। उसने अपने हाथ को तराना के गर्म पुरखलूस हाथों में पाया। मैं हूँ तुम्हारे पास। अब कैसी तबीयत है तुम्हारी? तुम ठीक तो हो ना? दर्द ज़्यादा तो नहीं हो रहा? रबिया की आंखों में आंसू आ गए। वो कुछ देर तराना का चेहरा देखती रही, जिस पर अब एक मेहरबान पुरखलूस मुस्कुराहट थी। तुम गिर गई थी रबिया। तुम्हारा सर फट गया था। फिर खून बहने की वजह से तुम नकाहत से बेहोश हो गई। अभी डॉक्टर आया था। उसने तुम्हारी बैंडेज की और इंजेक्शन भी लगाया है। वो बता रहा था कि तुम्हारा ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा लो हो गया, जिसकी वजह से ये सब कुछ हुआ। तराना उसे धीमे धीमे अंदाज में बता रही थी। रबिया आंखें मूंदे सुनती रही। क्या बात है रबिया, तुम्हारा ब्लड प्रेशर आखिर इतना लो कैसे हो गया? क्या तुमने खाना पीना छोड़ रखा है, या तुमने बहुत ज़्यादा टेंशन ली है? क्या बात है, मुझे तो बताओ। रबिया की बंद पलकों से एक कतरा निकलकर उसकी कनपटी से होता हुआ उसके बालों में कहीं गुम हो गया। उसके होंठ धीरे धीरे कांपने लगे। वो शायद खुद पर बहुत जब्त करने की कोशिश कर रही थी। तराना उसका हाथ होले होले थपकते हुए पुरसोच अंदाज में उसे देखने लगी। मुझे पता था, मुझे पहले ही पता था अम्मी। जिस दिन मैंने इस चुड़ैल का ये सफ़ेद चेहरा देखा था, उसी दिन मेरे दिल में एक सुई सी खुप गई थी। आखिर वही हुआ ना जिसका मुझे डर था। हुआ ना वही। सोलत फरियाद गुनाह थी। चल अब बंद कर अपनी बकवास को। ये आसमान नहीं टूट पड़ा तेरे सर पर। मैना बेगम की तुंद आवाज़ आई। दूध का प्याला रबिया की उंगलियों में कांप कर रह गया। उसने सामने बैठी हुई तराना पर एक थकी थकी सी नज़र डाली। तराना ने उसकी नज़रें महसूस की, लेकिन उसने निगाह उठाकर रबिया को नहीं देखा। वह मुसलसल किसी सोच में डूबी हुई लगती थी। और कैसे टूटता है आसमान? वो डायन मेरा कलेजा नोच कर ले गई और आप कहती हैं कि... आगे शिद्दत गम की वजह से सोलत की आवाज़ बैठ गई। उससे बोला ना गया। ना मर, सब कुछ ठीक हो जाएगा। मैना बेगम कदरे उकताहट से बोली। आधा काम तो निपट गया है, बाकी आधा भी निपट जाएगा। कैसे होगा सब कुछ? वो तो कहता है सिर्फ इसी जन्म जली से शादी करेगा। ये सोचना तुम्हारा काम नहीं है सोलत। हम बैठे हैं तुम लोगों के सरों पर। इतना फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं है। मैना बेगम अब की बार कदरे सहूलत से बोली। शादी करके भी वो तो इसी का दम भरेगा ना। मुझे कब पूछेगा? मुझसे तो दिल भर गया उसका। अब तो हवाओं में उड़ना चाहता है। ये दिन रात सामने रहेगी तो... मर जा कमीनी। मैना बेगम अब यकायक दुरुस्त हो गई। फिर खा ले जहर। यहाँ हम पहले ही परेशान बैठे हैं, तुझे मातम सूझ रहे हैं। कह जो दिया सब ठीक हो जाएगा, फिर वही लन तरानी है। सोलत गालिबन माँ के जारहाना तेवर देख कर सहम गई। फिर उसकी सिसकियाँ भी अचानक ही थम गईं।
तराना हवा चबाने लगी। रबिया को न जाने क्यों तराना से भी डर लगने लगा था। उसने जल्दी से हल्दी मिला दूध का प्याला लबों से लगा लिया। सूट का कलर हाशिम से पूछ लेना चाहिए। पुरजोश होती एकान फिरदौस बेगम से कह बैठी, फिर फ़ौरन ही ठंडी पड़ गई। उन्होंने अजद बदमज़गी से देखा था। जी पुप्पो, ज़बरदस्त आइडिया पेश किया है आपने। राफे अंदर चला आया था। दुल्हा मियाँ का सवा सेर खून बढ़ जाएगा इस इस्तफसार पर। गालों पर गुलाल फिर जाएगा, आंखों में ऐसी कंदीलें रोशन होंगी कि शादी पर लाइटिंग वगैरह की कतन कोई ज़रूरत ना पड़ेगी। और चश्मे तसव्वुर से वो शहला भाभी को वो रंग पहना देखेंगे तो वाह वाह वाह। उनका अपना चेहरा देखने वाला, मेरा मतलब है तभी उसकी नज़र भी अपना जुमला मुकम्मल करने से पहले ही फिरदौस बेगम के खून आशाम तासुरात और एकान की तनबीही नज़रों पर पड़ गई थी। कब आई फुप्पो आप? वो यकायक ही मौजू बदल कर खुशगवारी से यूँ बोला जैसे चंद लम्हों कबल वो कुछ कह ही ना रहा था। मैं? एकान से मुस्कुराहट जब्त करना मुश्किल हो गया। मैं बस अभी भाभी बेगम का फ़ोन आया था कि हाशिम की बरी की तैयारी करना है। चंद एक रोज़ के लिए आ गई हूँ। मैं, राइमा और वर्दा मिलकर शॉपिंग कर लेंगे। और हम क्या करें? फातिमा जोश से कहते हुए आ टपकी थी। तुम ढोलक बजाओ, गाने गाओ। अब दिन ही कितने हैं शादी में? गिनती के 25 दिन हैं। कितने साल बाद इस घर में खुशी का ऐसा मौका आया है, जमकर मनाएंगे। राफे बेहद खुश नज़र आता था। चोरी चोरी उसने अपनी बात का रद्द-ए-अमल फिरदौस बेगम के चेहरे पर ढूंढने की कोशिश की। उन्होंने एक ठंडी सांस बमुशाबा आह के भरी और उठ खड़ी हुई। हाँ राफे मियाँ, कहते तो सच ही हो, वो जाते जाते बोली थी। अच्छा एकान, फिर यूँ करो, बाजार जाने से पहले हाशिम मियाँ से भी सलाह कर ही लेना। थके थके कदमों से चलते हुए वो कमरे से बाहर निकल गई थी। राफे और एकान ने मुस्कुराते हुए हाथ मिलाया, जबकि फातिमा चेहरे से ही पुरजोश लगने लगी थी। हाशिम कमरे में दाखिल हुआ तो वह उंगलियों पर कुछ गिनने में मसरूफ़ थी। हाशिम दरवाजे पर ही रुक गया और मुस्कुराती नज़रों से इर्तिकाज़ का लुत्फ़ उठाने लगा। उसकी गिनती में बार बार गड़बड़ हो रही थी। यकायक झंझलाकर उसने निगाह उठाई तो सामने खड़े मुस्कुराते हुए हाशिम को देखकर उसने बुरी तरह से उसे घूरा। वहाँ क्यों खड़े हो तुम? अंदर आओ। हाशिम के चेहरे पर हनूज़ दिलचस्प और शरीर से मुस्कुराहट थी। ये होंठों का प्याला किस खुशी में गहरा हो रहा है? एकान ने उसे छेड़ा। हाशिम को हंसी आ गई। राफे बिल्कुल ठीक ठीक रिपोर्टिंग कर रहा था तुम्हारी। अब मुझे इसकी रिपोर्ट दुरुस्त होने में कोई शक नहीं रहा। एकान ने उसका कान पकड़ लिया। शादी में हमें घर पर कुमकुमें लगवाने की ज़रूरत बिल्कुल न होगी। तुम्हें छत पर खड़ा कर दिया जाएगा। 2 तुम्हारी आंखें और 32 तुम्हारे दांत, पूरे 34 बल्ब रोशन होंगे। मेरा कान छोड़ें और अपनी गिनती पूरी कर लें। वो हंसा। एक आध दिन कहीं मिस ना हो जाए। बाय द वे, किस दिन तशरीफ़ ला रहे हैं फूफा मौसूफ? तुम्हारे मुंह में घी शक्कर। एकान ने उसका कान छोड़कर गहरी सांस भरी। अभी तक तो वहाँ से ऐसी कोई खबर नहीं आई। फिर ये कौन से दाने पढ़ रही थीं आप? मेरा मतलब है क्या गिन रही थीं? आशिर का वजीफ़ा तो नहीं बता दिया किसी बाबे ने? अरे ऐसे 420 लोगों पर ये हल्के फुल्के वजीफ़े काम नहीं करते। वो झंझलाई। 420 यानी बाबे वगैरह? नहीं भई, तुम्हारे फूफा मौसूफ। वो जली बैठी थी। बहुत अफसोस की बात है डियर पुप्पो, आपकी मोहब्बत से मुझे जली कटी की उम्मीद ना थी। मोहब्बत नाम ही जलने और कटने का है डियर भतीजे, तुम्हें तो खूब तजर्बा है। बजा फरमाया, लेकिन हमने कभी डॉक्टर साहिबा यानी आपकी दोस्त मौसूफ़ा को इस तरह नंबर से याद नहीं किया। एकान हंसने लगी। तुम्हें ज़ेब भी नहीं देता कि तुम मेरी प्यारी सी दोस्त को इस नंबर से याद करो। ये तो तुम्हारे फूफा जैसे बेमुरवत लोगों के लिए मखसूस है। आज पूरा 8वां दिन है, पलट कर खबर नहीं ली कि बीवी जीती हो या मरती हो। मेरी बला से यानी मेरी जूती से मैं भी कौन सी परवाह कर रही हूँ। खुशी खुशी तुम्हारी बरी की तैयारियों में मसरूफ़ हूँ। सच कहा। उसने शरारत से सर हिलाया। उंगलियों पर न जाने कौन सा इसम पढ़ रही थी अभी आप। खैर, आपको क्या परवाह। पता नहीं हाशिम क्या बात है, वो अचानक ही संजीदा हो गई। मेरा दिल अचानक ही घबराने लगता है। आशिर मुझसे यूँ गफलत बरतने लगें तो मेरा किसी चीज़ में ना दिल लगता है ना ध्यान। न जाने कब पूरी होगी ये सज़ा की मुद्दत। हाशिम ने चंद लम्हे बगौर उसका चेहरा देखा, कुछ सोचा, फिर यकायक वो लहजा बदल कर बोला, यार पुप्पो, सुना है आप डॉक्टर साहिबा का वेडिंग ड्रेस लेने जा रही हैं? एकान जो किसी ख्याल में खो गई थी अचानक चौंक उठी। हाँ, भाभी बेगम ने इसीलिए तो बुलवाया है मुझे। तो फिर ऐसा लिबास ले आएं जिसमें धनक के सभी रंग हों। हाय, एकान ने बुरा सा मुँह बनाया। ये तुम्हें टेक्निकलर दुल्हन का ख्याल कब से सताने लगा? तुम तो बहुत सोबर बंदे लगते थे हमें।
हाय पुप्पो, अब मैं आपसे क्या छुपाऊं? जो रंग भी सोचता हूं उसमें डॉक्टर साहिबा का तस्वुर ऐसा झिलमिलाता है कि बाकी सभी रंग अपनी कदरों कीमत खो बैठते हैं। फिर अचानक ही डॉक्टर साहिबा किसी और रंग में नमूदार होती हैं तो बस फिर हर सू वही रंग छा जाता है। ऐसे में किसी एक रंग का इंतखाब तो बहुत मुश्किल है ना, इसीलिए टेक्निकलर वाली तरकीब अच्छी है। ज़रा ज़रा सा कपड़ा हर रंग का ले लें, पूरा लिबास तैयार हो जाएगा। क्या ख्याल है? एकान के लब मुस्कुराने लगे। अब अगर तुम मजाक भी कर रहे हो तो मैं ज़रूर तुम्हारे साथ यही करने वाली हूँ। मजाक? मैं हद दर्जा संजीदा हूँ पुप्पो। बस तो समझ लो कि तुम्हारी दुल्हन के अरूसी लिबास में 101 रंग होंगे। तसव्वुर में एक दुनिया आबाद कर दी आपने तो। क्या खूबसूरत जुमला बोला है, उसने कहकहा लगाया। एकान हंस हंस कर दोहरी हो गई। फिर उसने हाशिम को एक थप लगाई। और बेचारी डॉक्टर साहिबा का क्या कसूर है जो उसको ऐसी आलीशान सज़ा दी जाए? इतनी सोबर, इतनी डिसेंट, मेरी इकलौती। और एकान की हंसी किसी तौर न थम रही थी। शाबाश हाशिम मियाँ, हाशिम ने चश्मे तसव्वुर से खुद को धपकी दी। अब कैसी तबीयत है तुम्हारी? रबिया ने नज़र उठाकर देखा। तमद्दन सामने खड़ा था। रबिया ने सर झुका लिया। रबिया ने महसूस किया कि नरम लहजे और नरम बात के पसे पर्दा एक नामहसूस सी तपश थी, जैसे वो कोई ख़ास महसूस करके ये सब कुछ कह रहा हो। उसने निगाहें उठाकर तमद्दन को देखा। वही नामहसूस सी तपश उसकी निगाहों में भी थी। बात तो कुछ भी नहीं है तमद्दन भाई, वो रसानियत से बोली। तराना बता रही थी कि मेरा ब्लड प्रेशर बहुत लो हो गया था जिसकी वजह से। देखो रबिया, कोई और चक्कर वक्कर चला रखा हो तो अब भूल जाओ उसे, वो खड़ा होते हुए बोला। रबिया हैरान रह गई। जी? उसकी आंखें पूरी खुल गईं। उस पार्क वाले लड़के ने अगर कोई सुहाने ख्वाब दिखाए हैं तो ये मत समझ लेना कि वो ख्वाब कभी हकीकत भी बनेंगे। तुम्हारी हकीकत यही घर है। इस हकीकत को दिल से कबूल कर लोगी तो तुम्हारा ब्लड प्रेशर फिर लो नहीं होगा। उसके लबों पर एक बहुत दिल जलाने वाली मुस्कुराहट नमूदार हुई थी। ऐसी मुस्कुराहट रबिया अक्सर मुनव्वर अमीन के चेहरे पर देखा करती थी जब वो उससे उसकी माँ के मुताल्लिक कोई बात किया करते थे। रबिया खुली आंखों से मुनव्वर अमीन में तमद्दन और तमद्दन में मुनव्वर अमीन को फिर से तब्दील होता देख रही थी। फिर वो अपनी स्टिक का सहारा लेते हुए कमरे से निकल गया। रबिया के कानों में उसके अल्फाज की बाज़ गश्त ऐसे सुनाई दे रही थी जैसे उसका वजूद किसी बहुत पुरानी इमारत का खंडर हो। मेरा ख्याल है सुनहरी रा सिल्क कुर्ता, शेरवानी कॉलर के साथ, उस पर डल गोल्डन एम्ब्रॉयडरी। क्यों अली? हमजा ने कैटलॉग पर से नज़र उठाकर दोनों को देखा। सदके जाऊं, उसने दांत निकाले। दस्तारबंदी, मेरा मतलब है सेहराबंदी की रस्म आपकी सर अंजाम नहीं पा रही। ना ही आपका सेहरा लिखा जा रहा है, नाफे ने कहा। रस्म निकाह में आपका नाम हरगिज़ नहीं लिखा जाएगा। अली ने टुकड़ा जोड़ा। कोई मंगनी शंगनी का चक्कर भी फ़िलहाल नहीं है, नाफे मज़ीद बोला। तो फिर ये गोल्डन कुर्ता? अली हंसा। और डल गोल्डन एम्ब्रॉयडरी? कसम खुदा की, हमजा ने दांत कचकचाए। तुम मेरे भाई और तुम मेरे होने वाले दुल्हा भाई ना होते तो इस वक्त दोनों अपना अपना सर पकड़े बैंडेज वगैरह ढूंढ रहे होते। पिछले 2 घंटे से मैं अपने आइडियाज़ पेश कर रहा हूँ और तुम दोनों मिलकर मेरे आइडियाज़ की धज्जियाँ बखेर रहे हो। तुम दोनों क्या चाहते हो? मैं अपने भाई की शादी कोई धोती वगैरह लपेट कर अटेंड कर लूँ? किसी चीज़ पर हामी ही नहीं भरते। रहने दो फिर एक जैसे कपड़े बनवाने का ख्याल, अपनी ड्रेसिंग अलहदा ही कर लूँगा मैं। अपने 2 घंटे में पेश किए जाने वाले सारे आइडियाज़ पर नज़र षानी करो, नाफे ने मुदब्बराना अंदाज में कहा। कैसे कैसे फजूल ख्यालात पेश करके तुमने हम दोनों का वक्त ज़ाया किया है। गौर करो। क्यों अली? सदके जावा, मेरे दिल की बात कह दी दूल्हा भाई आपने। इसके बताए हुए तमाम मलबूसात में से ये लास्ट वाला आइडिया काबिल अमल हो सकता है। रा सिल्क का कुर्ता, हमजा जल्दी से बोला। नहीं यार, ये धोती वाला, वो भी सिर्फ तुम्हारे लिए। वो अपने आसपास कोई ऐसी चीज़ ढूंढने लगा जिसे वो अली के सर पर मार सके। अली उसका इरादा भांपकर उछलकर बैठ गया। भाई अब मेरी बात सुनो, नाफे उसका जारहाना अंदाज भांपकर जल्दी से बोला। अब मैं एक आइडिया पेश कर रहा हूँ। ये कुर्ते, ये कढ़ाइयाँ वगैरह बाद में काम नहीं आती। फिर ऐसा कुछ बनवाओ जो बाद में भी काम आए। मसलन बात की वजाहत भी कर दो। हमजा ने मशकूक नज़रों से उसे घूरा। मेरा मतलब है सूट, 2 पीस, उसने वजाहत की। और बाद में वही सूट तुम्हारी रस्म मेहंदी में भी चल जाएगा, है ना? हमजा जलकर बोला। भाई तुम दोनों की मर्ज़ी है, उसने कंधे उचकाए। मैं तो उस दिन सफ़ेद कुर्ता शलवार पहनूंगा, वो मज़े से बोला। देख लेंगे तेरे कुर्ते को बच्चे, रंगीन ना कर दिया तो साला ना कहना। हमजा ने मुंह पर हाथ फेरा। फिर इस 200 रुपये की कैटलॉग का क्या होगा? अचानक अली ने दुहाई दी। ये क्यों खरीदी गई?
یہ رقم اس کی جیب سے جو ادا کی گئی تھی، اسی لیے درد اسی کے دل میں اٹھا تھا۔ مجھ سے یہ فضول خرچی کیوں کروائی گئی؟ اس سے تو اچھا تھا میں اپنی موٹر بائیک میں اتنے روپوں کا پیٹرول ڈلوا لیتا۔ وہ غریب بھی کیا سوچتی ہوگی، کیا قسمت پائی ہے اس نے۔ کوئی بات نہیں، نافع نے اس کا شانہ تھپکا۔ وہ بڑی منکسر المزاج قسم کی موٹر بائیک ہے، اور پھر ایسی نیک متقی ہر وقت حالت سوم میں ہوتی ہے، وہ غریب کیا سوچے گی۔ بیوی ڈھونڈنے نکلو تو اپنی بائیک کی تمام خصوصیات ذہن میں رکھنا۔ حمزہ نے بھی اگلے پچھلے ادھار اتارنے کی ٹھانی۔ صلح جو، شکر گزار، تھوڑے کو ہی بہت سمجھنے والی۔ علی دیدے گھما گھما کر باری باری دونوں کو گھور رہا تھا۔ ایک لباس میں زندگی بتا دی غریب نے، نافع مسکراہٹ دباتے ہوئے بولا۔ آج تک سیٹ کور تبدیل ہونے کی نوبت نہ آئی، لیکن یار بیوی کچھ صفائی پسند ہو، کبھی کبھی نہا دھو بھی لیتی ہو۔ اس بائک کے مکھڑے پر تو ہر وقت کیچڑ اور مٹی کے نشان ہی ملتے ہیں۔ بند کرو اپنی بکواس۔ بالآخر علی کا صبر جواب دے گیا۔ اس کے اطلاق کا 100 روپیہ تم بھرو اور 100 تم۔ اس نے باری باری دونوں کی طرف اشارہ کیا۔ تم دونوں کے پرزور اصرار پر ہی میں نے یہ خریدی تھی۔ کیا کہہ رہے تھے نافع تم؟ گھر کی پہلی تقریب ہے، بہت اعلیٰ ڈیزائن کے لباس تیار کروائیں گے، اور اب سمپل 2 پیس پر آ گئے؟ اب یار یہ راجیش اور مکیش کی ڈیزائننگ اپنی سمجھ سے تو باہر ہے۔ اچھے بھلے کرتے کا گریبان ناف تک آ گیا ہے، بھلی سی شیروانی ہے اور آستین غائب۔ دلہا میاں کھڑے مسکرا رہے ہیں، گہری اورنج شیروانی پہنے۔ اب یہ بھی کوئی پہننے والے کپڑے ہیں؟ میرا مطالبہ اپنی جگہ ہے۔ علی پر اس کے معذرتی انداز کا کچھ اثر نہ ہوا۔ 100 روپیہ بھرو۔ اوہو، یاد آیا، مجھے تو امی نے ایک ضروری کام بتایا ہوا ہے۔ نافع اچھل کر کھڑا ہو گیا، اور میری حالت نیند سے خراب ہونے لگی ہے۔ حمزہ نے جماہی لی اور کیٹلاگ پرے کر کے لیٹ گیا۔ اگلے ہی پل وہ خراٹے لے رہا تھا۔ علی کے چہرے پر نہایت جارحانہ تاثرات تھے۔ وہ بدلہ لینے کے سبھی طریقوں پر غور کر رہا تھا۔ ہنستا مسکراتا وہ تیزی سے سیڑھیاں اتر رہا تھا۔ اوپر آتی عریشہ کسی طور واپس نہ مڑ سکی۔ نافع عین اس کے سامنے اسی سیڑھی پر آ رکا جس پر وہ کھڑی تھی۔ اس کی مسکراتی نظروں نے سیاہ لباس میں ملبوس عریشہ کو لمحہ بھر کے لیے اپنی گرفت میں لیا تھا۔ کیسی ہو عریشہ؟ اس کے لہجے میں صرف دوستانہ رنگ تھے۔ ٹھیک ہوں، اس کا انداز حد درجہ سرد تھا۔ نافع اب کی بار کچھ ٹھٹکا۔ وہ ریلنگ پر کمر ٹکائے دونوں ہاتھوں سے ریلنگ تھامے اسے دیکھنے لگا۔ سنو عریشہ، وہ نہ جانے کیوں اسے پکار بیٹھا۔ عریشہ تھم گئی، لیکن اس نے پلٹ کر نہ دیکھا۔ تم ناراض ہو مجھ سے؟ کوئی غلطی ہوئی ہے مجھ سے؟ عریشہ نے پلٹ کر دیکھا۔ اس کے چہرے پر اجنبیت اور آنکھوں میں ایسا گہرا دکھ تھا کہ نافع اپنی جگہ جم کر رہ گیا۔ وہ کچھ بھی کہے بغیر پلٹ کر اوپر چڑھتی چلی گئی تھی۔ نافع گہری سوچ میں گم تھا۔ مما، یہ سب کس کے کپڑے ہیں؟ وہ اپنی آنکھوں میں حیرانی کے سبھی رنگ بھرے رنگ برنگ کپڑوں کے ڈھیر کے پاس آ کھڑا ہوا تھا۔ انیکا مسکرا دی۔ یہ سب کپڑے آپ کی مما کے ہیں۔ اس نے عمر کو باہوں میں بھرا۔ اتنے پیارے کپڑے، چمکیلے۔ وہ خوش ہو گیا۔ میں نے کبھی مما کو اتنے اچھے اچھے کپڑے پہنے نہیں دیکھا۔ میری مما کیا دلہن بنیں گی؟ شہلا کے چہرے پر سنجیدگی تھی، لیکن منیسا بیگم اور انیکا مسکرا دیں۔ ہاں عمر، آپ کی مما دلہن بنے گی، بہت خوبصورت لگیں گی۔ انیکا نے اسے اٹھا کر گود میں بٹھا لیا تھا۔ اور دلہا؟ اگلا سوال برق رفتاری سے آیا تھا۔ دلہا؟ ابھی انیکا کی بات اس کے لبوں میں ہی تھی کہ عمر نے اچک لی۔ دلہا تو میرے پپا ہوں گے، مما دلہن تو پپا دلہا، ہے نا مما؟ اس نے تالیاں بجائیں۔ شہلا کے چہرے پر لمحہ بھر میں 1000 رنگ بدلے تھے۔ وہ اٹھ کر کمرے سے نکل گئی۔ منیزا بیگم نے تعصب سے اسے جاتا ہوا دیکھا تھا۔ انیکا نے زچ ہو کر عمر کو دیکھا تھا۔ تمہاری یہ 2 انچ کی زبان قابو میں نہیں رہتی تمہارے؟ وہ چڑھ کر بولی۔ میں نے کیا کہا ہے نانو؟ وہ حیران ہوا۔ خالہ جانی تو مجھ سے لڑتی ہی رہتی ہیں، ان کو تو میں بالکل بھی اچھا نہیں لگتا۔ اس کی معصوم آنکھوں میں پانی اترتا دیکھ کر انیکا سب کچھ بھول بھال گئی۔ اس نے چٹاچٹ اس کے گالوں کے کئی بوسے لے لیے۔ آپ تو خالہ جانی کی جان ہو، خالہ جانی کو سب سے اچھے لگتے ہو۔ کوئی نہیں لگتا۔ وہ منہ پھلا کر بیٹھا تھا۔ ابھی آپ نے مجھے ڈانٹا ہے۔ نہیں چاند، میں نے آپ کو نہیں ڈانٹا۔ مما بھی یہاں سے اٹھ کر چلی گئی، انہیں بھی میری باتیں بری لگیں، اسی لیے اب میں کسی سے بات نہیں کروں گا۔ وہ مزید روٹھ کر بیٹھ گیا۔ آپ کی مما نے کتنی بار آپ سے کہا ہے عمر کہ ان کے سامنے اپنے پپا کا ذکر مت کیا کرو؟ انیکا نے اسے ہلکے پھلکے انداز میں سمجھانا چاہا۔ پھر بھی آپ؟ کیوں نہ میں پپا کا ذکر کروں؟ وہ اکڑا۔ وہ مما کے کچھ بھی نہیں ہیں، مگر میرے تو پپا ہیں، مجھے اچھے لگتے ہیں، میں ضرور ان کا نام لوں گا۔ پپا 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 اور بھی لوں گا۔ پپا پپا، آپ کو بھی میرے پپا برے لگتے ہیں نانو؟ اسے لڑائی کے دوران اچانک ہی منیسا بیگم کا خیال آ گیا۔
उसने अज़द मासूमियत से सब कुछ भूल भाल कर उनसे पूछा था। मुनीसा बेगम और अनीका बेइख्तियारी उसके भोलपन पर मुस्कुरा दी थी। नहीं बेटा, वो किसी को बुरे नहीं लगते। मुनीसा बेगम ने उसे गोद में बिठा लिया। वो आपके अब्बू हैं, वो आपको अच्छे लगते हैं तो हम सबको अच्छे लगते हैं। फिर आप लोग उन्हें दुल्हा क्यों नहीं बनाते? मैंने कह दिया है मेरी मम्मा के दुल्हा बस मेरे पापा बनेंगे। मुनीसा बेगम होंक सी होकर अनीका को देखने लगी। नवासे का ये अंदाज उनके लिए नया और बेहद हैरान कुन था। अनीका ने माँ की घबराई हुई सूरत देखी तो झट खड़ी हुई और उमर को गोद में उठा लिया। चलो लॉन में चलकर खेलें, वहाँ मैं आपको सारी बात बताऊंगी। वो उसे चूमते हुए वहाँ से ले गई। मुनीसा बेगम अपने चारों तरफ बिखरे हुए जोड़ों को तरतीब से रखने लगी। वो और अनीका अभी भी शादी की खरीदारी करके घर लौटी थी और शहला को कपड़े दिखा रही थी। उमर के गैर मुतवक्का सवालात ने माहौल का रंग ही बदल डाला था। हाँ भाई, अब बताओ। उसने उमर को सीढ़ियों पर बिठाया और खुद उसके बराबर बैठ गई। ये क्या चक्कर है? कौन सा चक्कर? उसने उलझकर खाला की सूरत देखी। आप तो मुझे अपने साथ खेलने के लिए लाई थीं। पहले तो मुझे तुम ये बताओ कि तुम्हारे पापा तुम्हें दिन में कितनी मरतबा फ़ोन करते हैं? वो हल्के फुल्के अंदाज में पूछने लगी। क्यों बताऊं? वो बिगड़ा। पापा ने मना किया है। ओह, अनीका को गड़बड़ का एहसास सताने लगा। लेकिन हम तो अब आपको मना नहीं करते बात करने से, फिर पापा ने क्यों मना किया? वो कहते हैं कि खाला जानी और नानों को बिल्कुल नहीं बताना कि हम बेटा बाप क्या बात करते हैं। वो मज़े से टांगे हिलाने लगा। इसीलिए आपको तो बिल्कुल नहीं बताऊंगा। अच्छा, अनीका ने बेइख्तियार ही उसकी सूरत देखी। और मम्मा को बताने से मना नहीं करते? नहीं, उसने पुरजोर अंदाज में सर हिलाया। वो तो कहते हैं अपनी मम्मा से मेरी बातें किया करो, उन्हें मम्मा बहुत पसंद है ना, मम्मा उनकी दुल्हन जो हैं। अनीका को दम घुटने का एहसास हुआ। वो घबराकर खड़ी हो गई और सीढ़ियाँ उतरकर लॉन में चली गई। उमर भागता हुआ उसके पीछे चला आया था। फिर वो पीछे से आकर उससे लिपट गया। आप नाराज़ ना हो खाला जानी, मैं पापा से परमिशन ले लूँ, फिर आपको सब कुछ बताया करूँगा। ये दुल्हा और दुल्हन की बातें तुम्हारे पापा करते हैं उमर? उसकी आवाज़ जैसे किसी कुएं से बरामद हुई थी। हाँ, नहीं, आपको क्यों बताऊँ? अनीका बुरी तरह से उलझी। उसने पलटकर उसे बरहमी से देखा, फिर फ़ौरन ही अपना अंदाज बदल लिया। उसका इस सारे मामले में रत्ती भर कसूर ना था। वो झुककर उसे चूमने लगी। सच राहिमा आपी, वर्दा आपी ने तो मुझे सख्त बोर कर दिया है। क्या था अगर ये आपसे बड़ी होती या फिर इनकी शादी पहले हो जाती तो? हालात हाजरा पर गुफ्तगू तो इन्हें बिल्कुल पसंद नहीं। करंट अफेयर्स की बात करो तो ये करंट मारने को दौड़ती हैं। कहीं से उड़ती उड़ती कोई सुनगुन ले आओ तो ये उस उड़ती के सारे पर काट कर बंदे के हाथ में धर देती हैं कि लो, अब जी भरकर शर्मिंदा हो लो। कसम खुदा की गुफ्तगू का मज़ा गारत कर देती हैं। अच्छा हुआ जो आप आ गई, मैं तो सख्त बोर हो गई थी इनके साथ रह रह कर। नायमा प्याज भी काट रही थी और फुल वॉल्यूम में कमेंट्री भी नशर कर रही थी। उसकी आंखों से आंसू टप टप गिर रहे थे, लेकिन उसे ज़रा परवाह ना थी। कभी कभार वह छुरी वाले हाथ की पुश्त दोनों गालों पर फेर लेती। रायमा अपनी अहमियत पर नाज़ा और फरहा नज़र आती थी। वो बहुत दिलचस्पी से नायमा की फजूल गोइयाँ सुन रही थी। अच्छा, फिर तुमने बताया नहीं? वो मंगनी वाले दिन के बाद अरीशा से जो मुलाकात हुई थी तुम्हारी, एक तो हर बात अधूरी छोड़कर तुम कोई दूसरी बात शुरू कर देती हो। तुम्हारी ये आदत मुझे सख्त नापसंद है। बता तो रही थी आपको कि वर्दा आपी से सख्त डांट पड़ी थी, फिर वर्दा आपी की बात चल निकली। हाँ तो पता है रायमा आपी, अरीशा को नाफिस सख्त नापसंद है। नायमा ने फिर मुंह पर हाथ फेरा। लेकिन क्यों? क्या वो किसी और को पसंद करती है? रायमा का तजस्सुस अपने अरूज पर था। नहीं खैर, ऐसी तो कोई बात नहीं है। ऐसी बात होती तो क्या मुझे इल्म ना होता? मैं तो उसकी रग रग से वाकिफ़ हूँ। बस कुछ आइडियलिज़म का चक्कर है। अरीशा अपने आप को कुछ समझती है ना, तो उसके म्यार पर राफे शायद पूरा नहीं उतरा। रायमा ने मन भर का सर समझदारी से हिलाया। मुझे भी शक तो हुआ था उसका बुझा बुझा सा चेहरा देखकर। अच्छा खैर, अब तुम ये बात किसी से कहना नहीं, बेवजह बातें बनेंगी। ले जी, मुझे क्या पड़ी है जो मैं इधर उधर कहती फिरूं? मैं कोई बीज मालो हूँ? मैंने तो मुमानी वाली बात भी किसी से नहीं कही कभी। उसने आंसू मुंह में जाने से कमाल फुर्ती से रोके और छुरी एक तरफ रखकर आंचल पूरे मुंह पर मसला। हाँ, बिल्कुल भी नहीं कही तुमने किसी से, और मुझे तो बिल्कुल पता नहीं है कि क्या बात हुई। दरवाजे पर वर्दा खड़ी उसे घूर रही थी। नायमा की आधी जान खुश्क हो गई। अरे लो, बड़ी बहन हूँ इसकी और तुम्हारी भी, कोई पड़ोसन तो नहीं हूँ जिससे तुम लोग पर्दादारी बरतो। रायमा जी भरकर खफा हुई। मुझसे अपने दिल की बातें नहीं कहे सुनेगी तो फिर किससे करेगी? ये बात नहीं है अपिया। वर्दा अंदर चली आई।
یہ بات میں اس کو پہلے بھی سمجھا چکی ہوں کہ عریشہ والے معاملے میں اس کا یوں اچھلنا مناسب نہیں ہے۔ خدا نخواستہ کل کلاں کو کوئی اونچ نیچ ہو گئی تو ساری برائی اس کے گلے میں آئے گی، یہ سمجھتی ہی نہیں ہے۔ تم تو ورنہ ذرا سی باتوں کو بہت گہرائی میں جا کر سوچتی ہو۔ بھلا اونچ نیچ کیا ہوتی ہے؟ رائمہ بے پرواہی سے بولی۔ اور ہم کون سا ڈھول تاشے پیٹ رہے ہیں، آپس میں ہلکی پھلکی گفتگو کر رہے ہیں نا۔ وردہ نے افسوس سے سر ہلایا، اس کے علاوہ وہ کچھ کر بھی نہیں سکتی تھی۔ تم نے سبرینا کو کسٹرڈ کھلا دیا؟ رائمہ نے بات بدلی۔ جی ہاں، اسے امی کے پاس سلا دیا ہے میں نے۔ اچھا یہ لے۔ نائمہ نے پیاز کی ٹوکری اس کی جانب بڑھائی۔ بریانی کی پیاز بھی میں نے کاٹ دی ہے، گوشت بھی دھو کر فریج میں رکھ دیا ہے۔ بریانی بنانا آپ کا خاص الخاص ڈپارٹمنٹ ہے۔ یوں کہو کہ میں یہاں سے چلی جاؤں تاکہ تم گفتگو کا ٹوٹا سرا جوڑ سکو۔ وہ مسکرائی۔ چلو ٹھیک ہے، میں جا رہی ہوں۔ پھر وہ ٹوکری تھام کر کمرے سے نکل گئی۔ ہاں اب بتاؤ، رائمہ نے پیر پھیلائے۔ یہ مومانی جان کا قصہ کیا ہے؟ ہوا یوں کہ ایک دن عریشہ سے ملنے گئی۔ نائمہ مزے سے شروع ہوئی تھی۔ سہولت نے رو رو کر آنکھیں سجا لی تھیں۔ مینا بیگم سخت برہم تھیں، لیکن یہ اندازہ نہ ہو پاتا تھا کہ دراصل ان کی برہمی کی وجہ کیا ہے۔ شاید وہ خود بھی اس حقیقت سے ناواقف تھی۔ ربیہ سے برہم ہونے اور اس پر غصہ اتارنے سے وہ فی الحال احتراز برت رہی تھی، کیونکہ ربیہ کی اپنی حالت بازبانِ خود بہت کچھ کہہ رہی تھی۔ سہولت کے انداز انہیں غصہ دلا رہے تھے، لیکن وہ ان کی اکلوتی اولاد اور دنیا بھر میں ان کی محبت و چاہت کا واحد مرکز تھی، سو اس پر اٹھتا غصہ بھی وہ اپنے اندر دبانے پر مجبور تھیں۔ ترانہ تو کئی دن سے مہر بلب تھی۔ فی الحال تو ہر طرح کی پریشانی کا عنوان تصور تھا جو 3 دن سے گھر نہ لوٹا تھا۔ سہولت سے شادی سے علل اعلان انکار کر کے وہ گھر سے چلا گیا تھا، اور اب 3 دن سے اس کا کچھ اتا پتہ نہ تھا۔ سہولت نے محبوب کی جدائی کو ازحد دل پر لیا تھا، اور وہ نہ صرف رو پیٹ رہی تھی بلکہ کھانے پینے سے بھی گریزاں تھی۔ اسے رہ رہ کر ربیہ پر غصہ اتارنے کا جوش چڑھتا تھا، اور وہ جو منہ میں آتا سو کہنے لگتی تھی۔ شروع میں مینا بیگم نے اسے کنٹرول کرنے کی کوشش کی، پھر وہ بھی ہار مان کر چپ ہو گئی تھی۔ ربیہ کو اس وقت آرام اور ذہنی سکون کی ضرورت تھی، لیکن باہر سے آتی سہولت کی آواز بار بار اس کے اعصاب جھنجھوڑ ڈالتی۔ سہولت اسے کوستی منحوس قرار دیتی، اس کی اس گھر میں آمد کو سازش گردانتی، پھر تھک ہار کر چپ ہو جاتی۔ کچھ دیر کے بعد اسے پھر نئے سرے سے جوش چڑھ جاتا۔ میں کہتی ہوں امی نکال باہر کریں اس چڑیل کو یہاں سے، اس کے یہاں ہونے سے میرے دل کو کچھ ہو رہا ہے۔ آرے چل رہے ہیں آرے، بار بار مجھے خیال آتا ہے کہ جانے کس وقت میں اس نے کیا منتر پڑھ کر پھونکا تصور پر، وہ تو ایسا نہ تھا۔ ہائے میری قسمت! کیا بات ہے، کیا بکواس ہے یہ؟ گھر میں یکایک تمدن کی ترش آواز گونجی تھی۔ جس وقت گھر میں داخل ہو تمہارے یہی بیان سننے کو ملتے ہیں۔ کیا تکلیف ہے تمہیں؟ مر نہیں گیا وہ، پڑا ہوگا اپنے کسی یار کے گھر منہ چھپائے۔ 4 دن اور گزریں گے، بے غیرتی سے چلا آئے گا۔ سہولت پھر خاموش ہو گئی تھی۔ اسے خاموش ہونے کے لیے ایسے ہی کسی ہیوی ڈوز کی ضرورت پڑتی تھی۔ پتہ تو کیا ہوتا تمدن، مینا بیگم قدرے سہولت سے بولی۔ غصے میں گھر سے گیا ہے، جوان خون ہے، کچھ ایسا ویسا نہ کر بیٹھے۔ تمدن نے کہا لگایا۔ اسے یہ بات کافی پرمزاح لگی۔ جوان خون؟ پھپھو، جوان خون ہونا ہی کافی نہیں ہے، خون میں غیرت بھی ہونا چاہیے، جو اس بیچارے کے پاس بالکل نہیں ہے۔ سالہ بدماش، ہونے والی بھابھی پر نظر رکھے بیٹھا ہے، خبیث۔ سہولت پھر بھوں بھوں کر کے رونے لگی تھی۔ مینا بیگم اور تمدن نے اس مرتبہ اسے بالکل لفٹ نہ کروائی۔ چند لمحوں بعد وہ دونوں کمرے میں چلے آئے تھے۔ ربیہ نے اٹھنے کی کوشش کی تو مینا بیگم نے ہاتھ کے اشارے سے اسے ایسا کرنے سے روک دیا۔ آرام کرو، تمدن بھی نرمی سے بولا، تمہیں آرام کی ضرورت ہے۔ پھر وہ مینا بیگم کی سمت مڑا۔ پھپھو، فی الحال اس سے گھر ور کا کوئی کام نہ کروانے لگنا، ابھی اس کی حالت ایسی نہیں ہے، شکل سے ہی نڈھال لگتی ہے۔ اب خیر میں اتنی ظالم بھی نہیں ہوں۔ مینا بیگم کو برا محسوس ہوا۔ بالفاظ دیگر انہوں نے قدرے ظالم ہونے کا اعتراف بھی کیا۔ تصور کے چھپ جانے سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تمدن اسی چارپائی پر بیٹھ کے جس پر ربیہ لیٹی ہوئی تھی۔ ربیہ نے چونک کر خود کو سمیٹا، وہ بالکل پرے ہو گئی۔ تمدن نے ایک سرسری نگاہ اس کی حرکت پر ڈالی تھی۔ میں نے اپنے سب دوستوں کو مدعو کر لیا ہے، اور اپنا پروگرام بدلنے کا میرا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ اس جمعے کو میں مولوی لے آؤں گا، گھر میں ہی نکاح پڑھوا لیں گے۔ چند دوستوں رشتہ داروں کو بلا کر ہلکا پھلکا ارینجمنٹ کر لیں گے۔ ربیہ کے اندر ریتلے بگولے اٹھنے لگے۔ وہ کسی صحرائی طوفان میں جا پھنسی۔ تمدن اس کی کیفیت سے بے خبر بول رہا تھا۔ ہمارا کام تو یوں ہی سادگی سے چل جائے گا۔ لیکن تمدن، مینا بیگم تذبذب کا شکار تھی۔ تصور کے نہ ہونے پر بہت باتیں بنے گی۔ یوں بھی جن لوگوں کو میں نے دعوت دی تھی انہیں دونوں شادیوں کے متعلق بتایا تھا۔ اب اگر صرف تمہاری رسم نکاح منعقد کر دی جائے تو لوگ لازماً اندیشوں کا شکار ہوں گے،
और तसव्वुर का इस मौके पर ना होना उन अंदेशों को और भी हवा देगा। फिर मैं क्या कर सकता हूँ, वो खुदगर्जी से बोला। वो सारी उम्र ना लौटे तो क्या मैं और रबिया सारी उम्र उसका इंतज़ार ही करते रहेंगे? ऐसे ना कहो तमद्दन, इतने खुदगर्ज ना बनो। मैना बेगम खुद पर मज़ीद जबर ना कर सकी। यूँ भी तसव्वुर उनका होने वाला दामाद था, सो तमद्दन की निस्बत वो उससे ज़्यादा उनसियत रखती थी। इसमें खुदगर्जी की क्या बात है, हकीकत पसंदी है ये। और यूँ भी अगर आप गौर करें तो हमारा निकाह होने से इस मामले पर अच्छा असर पड़ेगा। तसव्वुर की उम्मीदों पर पानी फिरेगा तो वो खुद ही चला आएगा, ये सोचकर कि अब तो कुछ हो नहीं सकता। तमद्दन की बात पर मैना बेगम सोच में पड़ गई। ये तो तुम ठीक कहते हो, वो आहिस्ता से बोली। 100% यही बात है पुप्पो। रबिया से मायूस होकर वह ज़रूर सोलत से शादी पर आमादा हो जाएगा। आप देख लेना, वो दूसरे ही दिन सोलत सोलत करता चला आएगा और फिर हम तो सब कुछ बहुत सादगी से करेंगे। सारा धूम धड़क्का रस्म वस्म सोलत और तसव्वुर की शादी पर हो जाएगा। क्यों रबिया? उसने पहली बार उसे एक जीती जागती हस्ती का दर्जा देने की कोशिश की, लेकिन रबिया अब खुद ये मुकाम कबूल करने पर तैयार ना थी। वो पत्थर का बुत बनी लेटी रही। ठीक है, मैना बेगम ने तमद्दन के प्रोग्राम पर तस्दीक की मोहर जब्त की। मेरा ख्याल है तुम ठीक ही हो, तो फिर इस जुमे को तय है ये निकाह? बिल्कुल, वो खुलकर मुस्कुराया। मैना बेगम आंखें बंद करके लेटी हुई रबिया को देखने लगी थी। कितना अच्छा होता अगर अलीशा भी साथ होती तो, नाइमा सीढ़ियाँ चढ़ते हुए अफसोस से कह रही थी। वर्दा ने उसे जी भरकर घूरा, लेकिन वो अपने इर्द गिर्द का जायजा लेने में मशगूल थी। इतना तो कहा था उसे सानिया तुनकी, अब या गोद में उठाकर ले आते। उसकी आदत ही ऐसी है, नकचिड़ी कहीं की। जब से ये रिश्ता तय हुआ है मेरा तो दिल ही डरता रहता है। 2 तो भाई हैं हमारे, कौन से 10-11 हैं जो एक नकचिड़ी भावच पर सब्र करके बैठ जाएं। जाने तो सानिया, सब ठीक हो जाएगा। वर्दा ने सानिया को ठंडा करना चाहा और नाइमा को जी भरकर आंखें दिखाईं। नाइमा का उसकी आंखें देखने का कतन कोई मूड ना था। वो अपने फेवरेट शॉपिंग एम्पोरियम में ऐसे खुश थी जैसे चांद गाड़ी से अभी अभी चांद पर उतरी हो। मुख्तलिफ दुकानों की सजावट देख देख कर उसका अपना चेहरा भी दुकानों की तरह जगमगाने लगा था। हाय अपिया, मर गई मैं तो। अचानक ही नाइमा की दर्दनाक सदा उभरी थी। वर्दा और सानिया घबरा कर मुड़ी। क्या हुआ नाइमा? वर्दा ने जल्दी से उसे सर से पाँव तक चेक किया। वो देखें, वो मैरून लहंगा कितना खूबसूरत लग रहा है। वर्दा की जान में जान आई। अब की बार उसने नज़रों से काम लेने के बजाय हाथ से काम लिया और नज़रें बचाकर एक धप उसकी पुश्त पर रसीद कर दी। क्या बदतमीज़ी है ये, वो आवाज़ दबाकर गुर्राई थी। बदतमीज़ी? वो सहम गई। लहंगा है अपिया, बिल्कुल इंसान बन जाओ आप, वरना अगली मरतबा मैं तुम्हारे साथ नहीं आऊँगी। वर्दा की धमकी में बहुत जान थी। नाइमा शराफत का मुजस्मा नज़र आने लगी। वो तीनों आज हाशिम की शादी की तकरीबात में पहनने के लिए कपड़ों की ख़रीदारी करने निकली थी। उन्होंने अरीशा से भी साथ चलने के लिए इसरार किया था, लेकिन वो साफ इनकार कर गई थी। माहीन आप ही कर लेंगी मेरी शॉपिंग भी, वो बेजारी से बोली थी। मुझे नहीं जाना कहीं। नाइमा और सानिया खामोशी से चली आई थी। वर्दा ने नाइमा के इसरार पर मैरून लहंगा ख़रीदने की कोशिश की, लेकिन उसकी कीमत उनकी क़ुव्वत ख़रीद से दुगनी थी, सो वो उसे लेकर दूसरी शॉप पर चली आई। नाइमा की हसरत भरी नज़रें बार बार उधर का ही तवाफ़ कर रही थी। जी अम्मी, मेरा तो जी चाहता है कि उड़कर पहुंच जाऊं। मजबूरी है, अभी क्लासेस ऑफ होने में चंद दिन बाकी हैं। किस तरह से ये दिन गुजरेंगे मेरी समझ में नहीं आता। मेरा यहाँ बिल्कुल दिल नहीं लग रहा है। ये बात बहुत बेजार था। कोई बात नहीं बच्चे, चंद दिन और सही, दिल लगाकर क्लासें लो अपनी। अनीका ने बेसब्री से मुनीसा बेगम से रिसीवर ले लिया था। इबाद भाई, मुझे बिल्कुल मज़ा नहीं आ रहा है आपके बगैर, बस आप जल्दी से आ जाएं। शहला आप भी खुश हैं अनु? वो जाने क्या सोचकर बोला। हाँ खुश हैं अपिया, आपको तो पता है ना कितना छुपा छुपा कर रखती हैं अपने दिल की बात, कहीं से भी लीक आउट नहीं होने देती। फिर भी इतना अंदाज़ा तो है मुझे, बहुत मुतमईन नज़र आती हैं वो इस फैसले पर। मतलब खुश हैं। और उमर, उसे किसने ब्रीफ किया? वो खुश दिली से बोला। अनीका लम्हा भर के लिए खामोश हुई, फिर कंकार कर बोली, उमर तो बच्चा है इबाद भाई, अभी उसे इन बातों का ज़्यादा पता नहीं है। आहिस्ता आहिस्ता वो गुजरते हुए हालात से ही अखज़ करेगा सब कुछ। नहीं अनु, वो इतना भी बच्चा नहीं है। ऐसे ही तो नहीं वो खुद को सुपरमैन कहता है। उसे ज़हनी तौर पर इस हकीकत के लिए तैयार करो, कहीं बाद में कोई प्रॉब्लम ना क्रिएट करे। शहला आप ही डिस्टर्ब हो सकती हैं। ओके, मैं कोशिश करती हूँ, आप बस जल्दी से आ जाएं। यहाँ मैं अकेली कुछ भी नहीं कर पा रही हूँ। आप आ जाएंगे तो मिलकर खूब हल्ला गुल्ला करेंगे। मैं जल्द से जल्द पहुँचने की हर मुमकिन कोशिश कर रहा हूँ। अच्छा ये बताओ, लाहौर से क्या क्या ख़रीद कर लाऊँ? मैंने तुम्हारे और शहला आबी के लिए कुछ ड्रेसेस लिए हैं, अम्मी के लिए गर्म शालें ली हैं, और कुछ चाहिए तो बताओ। अनीका मुस्कुरा दी।
اب آپ کی یہاں موجودگی کے علاوہ کچھ بھی نہیں چاہیے۔ میں اور امی جی بھر کر شاپنگ کر چکے، ضرورت سے زیادہ ہی خرچہ کر لیا ہے ہم نے ایکسائٹمنٹ میں۔ خرچے کی پرواہ مت کرو، اتنے عرصے بعد تو خوشیوں نے ہمارا دروازہ کھٹکھٹایا ہے، خدا ان خوشیوں کو قائم و دائم رکھے۔ وہ قدرے جذباتی ہو گیا۔ آمین، انیکا آہستہ سے بولی تھی۔ سب کا خیال رکھنا انو، میں جلد آ رہا ہوں۔ اس نے رابطہ منقطع کیا تھا۔ وردہ بری طرح سے جھنجھلا گئی تھی۔ مجھے نہیں لگتا تمہیں کچھ لینا ہے، تمہاری سوئی اسی لہنگے پر اٹک چکی ہے۔ سب نشریات اپنی اپنی جگہ رک گئی ہیں۔ اب تم سکون سے بیٹھو اور مجھے اپنی شاپنگ کر لینے دو۔ تو آپ کریں نا شاپنگ، میں نے آپ کو منع کیا ہے۔ نائمہ کچھ خفا سی ہو گئی۔ میں نے سوچا تھا پہلے تم سے نمٹ لوں، پھر دیکھوں کیا بچتا ہے میرے لیے۔ اتنا سیکریفائز نہ کیا کریں وردہ آپی، صحت کے لیے مضر ہوتا ہے، وہ طنز سے بولی۔ وردہ اور ثانیہ کو اس کا پھولا ہوا منہ دیکھ کر ہنسی آ گئی۔ اسے مزید تاؤ آ گیا۔ میں اپنے فیورٹ سانگز کی CDs لے رہی ہوں، اس شاپ پر ہوں، نائمہ نے اشارے سے بتایا۔ چلو ٹھیک ہے، وردہ نے اس کے پھولے ہوئے منہ کے پیش نظر سہولت سے اس کی بات مان لی، ورنہ عموماً وہ مارکیٹ میں بھی کسی لڑکی کو تنہا کسی شاپ پر نہیں جانے دیتی تھی۔ وردہ اور ثانیہ کپڑا دیکھنے لگیں، نائمہ CDs کی دکان کی جانب بڑھ گئی۔ سیلز مین سے کافی ساری CDs نکلوا کر وہ بہت دھیان سے ان کے گانوں کے بول پڑھ رہی تھی، جب اسے احساس ہوا کہ کوئی اس کے قریب آ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ نائمہ نے نگاہیں اٹھائیں، وہ اس کے قریب اس طرح سے کھڑا تھا جیسے وہ اسی کے ساتھ ہو۔ اس کے چہرے پر اپنی پرتپش نگاہیں جمائے، ہونٹ بھینچے وہ اسے عجیب سے انداز سے دیکھ رہا تھا، جیسے ان کی برسوں کی شناسائی ہو، جیسے ان کا بہت قریبی رشتہ ہو، جیسے وہ کسی بات پر اس سے بے حد خفا ہو، جیسے اس کو ٹھیس لگی ہو، جیسے وہ آزردہ ہو۔ نائمہ سے نگاہیں نہ چکائی گئی، وہ اسے کھلی آنکھوں سے دیکھتی رہی۔ کیوں کیا میرے ساتھ ایسا؟ اس کا لہجہ بھی آنچ آنچ تھا۔ وہ خواب زدہ ہو گئی۔ جی وہ ایک قدم پیچھے ہٹی۔ کوئی کھیل تھا تمہارے لیے؟ وقت گزاری تھی؟ وہ ایک قدم آگے بڑھا۔ نائمہ نے پسینہ پسینہ ہوتے ہوئے ادھر ادھر دیکھا، کوئی بھی ان کی جانب متوجہ نہ تھا۔ چند لڑکے اپنی CDs لے رہے تھے، سیلز مین انہیں ڈیل کر رہا تھا۔ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اس نے حسب معمول ہتھیلی کی پشت سے پیشانی صاف کی۔ جاننا چاہتا ہوں تمہارے اس طرز عمل کی وجہ۔ وہ حد درجہ سنجیدہ تھا۔ نائمہ سخت پریشان ہو گئی، اس نے ادھر ادھر دیکھا۔ میں نے کیا کیا ہے؟ کیا بگاڑا ہے آپ کا؟ اپنے دل سے پوچھو، وہ طنز سے مسکرایا۔ نائمہ کو اس کی شکل دیکھی دیکھی سی لگی۔ وہ ذہن پر زور ڈالنے لگی کہ اس دیوانے کو اس نے پہلے کہاں دیکھا تھا، وہ بھی بے حد غور سے اس کا نقش نقش دیکھ رہا تھا۔ اسی بھول پن پر مر مٹا تھا میں۔ پھر وہ بولا، کیا خبر تھی کہ بھول پن کے پردے میں کتنا فریب پوشیدہ ہے۔ نائمہ کی سمجھ میں نہ آتا تھا وہ کیا کرے، مدد کے لیے کسے پکارے۔ فراز، کسی لڑکے نے آواز دی تھی۔ کم آن یار۔ فراز نے ایک بے بس نگاہ اس کے پسینہ پسینہ ہوتے وجود پر ڈالی اور بادل نخواستہ اپنی جگہ چھوڑی۔ شاپ سے نکلنے سے پہلے بھی اس نے بت بنی نائمہ پر نظر ڈالی تھی۔ مما، عمر بے حد غصے میں معلوم ہوتا تھا۔ شہلا چونک اٹھی۔ وہ 15 دن کی چھٹی کے لیے تحریری طور پر درخواست تیار کر رہی تھی۔ پین ایک طرف رکھ کر وہ پوری طرح اس کی جانب متوجہ ہو گئی۔ جی جناب، کہیے، وہ مسکرائی۔ خالہ جانی سے لڑائی ہو گئی ہے شاید۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ مجھے چھوڑ کر کہاں جا رہی ہیں؟ اس نے دونوں ہاتھ کمر پر رکھ لیے۔ شہلا مدھم سا مسکرائی، پھر اس نے عمر کو اٹھا کر اپنے زانوں پر بٹھا لیا۔ میں آپ کی مما ہوں جانو۔ مما اپنے جانوں کو چھوڑ کر کہیں جا سکتی ہیں بھلا؟ نہیں، آپ جا رہی ہیں، مجھے سب پتہ چل گیا ہے۔ آپ ہاشی منگل کے گھر جا رہی ہیں ان کی دلہن بن کر، مجھے نانو نے بتا دیا ہے۔ میں یہاں نانو کے پاس رہوں گا اور آپ ادھر ہاشی منگل کے پاس رہیں گی، ہے نا؟ وہ منہ بسورنے لگا تھا۔ شہلا کو اس پر ٹوٹ کر پیار آیا۔ اس نے اسے خود سے لپٹا لیا، اس کا ماتھا چوما، پھر اس کے بال سنوارنے لگی۔ عمر، میں آپ کو یہاں نانو کے پاس صرف 1 ہفتے کے لیے چھوڑوں گی میری جان، آئی پرومس۔ میں ہمیشہ آپ کو اپنے پاس رکھوں گی۔ کہاں رکھیں گی؟ ہاشم انکل کے گھر۔ میں وہاں نہیں رہوں گا۔ شہلا کو یوں لگا جیسے کسی نے اس کا دل اپنی مٹھی میں مسل دیا ہو۔ کیوں؟ اس نے کمزور سی آواز میں پوچھا۔ کیوں نہیں رہو گے وہاں؟ وہ میرا گھر نہیں ہے، وہ مومن کا گھر ہے، میں اس کے گھر میں کیوں رہوں؟ بیٹا، وہ جذبز ہوئی، وہ تو مومن کی نانو کا گھر ہے، تو اسی کا گھر ہوا نا۔ یہ میری نانو کا گھر ہے تو میرا گھر ہے نا۔ شہلا کی سمجھ میں نہ آیا وہ اسے کیسے سمجھائے۔ شہلا نے جواب نہ دیا، صرف استفہامی نظریں اس کے چہرے پر ٹکا دیں۔ بچوں کا گھر وہ ہوتا ہے جو ان کے پاپا کا گھر ہوتا ہے۔ شہلا کو یوں لگا جیسے چھت اس کے سر پر آ گری ہو۔ وہ خوف زدہ ہو گئی۔ جو میرے پاپا ہیں نا، ان کا نام ابرار جیلانی ہے،
انہوں نے میرے لیے بہت اچھا گھر بنوایا ہے اسلام آباد میں۔ اگر آپ میرے پپا کی دلہن بن جائیں تو ہم تینوں وہاں رہیں گے، میں، آپ اور پپا۔ کتنا مزہ آئے گا نا۔ شہلا کا سانس اس کے گلے میں پھنس گیا، اسے آواز نکالنا مشکل ہو گیا۔ اپنی ہتھیلیوں کو اس نے نم ہوتا محسوس کیا۔ مما، اس نے شہلا کو ہلایا، بتائیں نا، آپ چلیں گے نا اسلام آباد؟ شہلا کا حوصلہ جواب دے گیا۔ بنا سوچے سمجھے اس نے ایک تماچا اس کے گال پر دے مارا تھا۔ بند کرو بکواس، کس نے سکھایا ہے تمہیں یہ سب کچھ؟ وہ پھنکاری۔ عمر گال پر ہاتھ رکھے سخت خوفزدہ انداز میں اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ کاغذ پر اس کا قلم نہایت برق رفتاری سے رواں تھا۔ چند اسائنمنٹ تھے جنہیں چند ایک روز میں پورا کرنا بے حد ضروری تھا۔ اس کا پورا دھیان اپنے کام کی جانب تھا۔ اس کے موبائل کی بیپ بجی تو اسے سخت کوفت ہوئی۔ اس نے آنے والی کال کا نمبر دیکھا۔ اسے اندازہ نہ ہو سکا کہ کالر کون ہے۔ اس نے منہ بنا کر کال ریسیو کرنے کا ارادہ ترک کر دیا اور اپنے نوٹس کی جانب متوجہ ہو گیا۔ کیا ہوا؟ عبدالباری نے اس کا فکر مند چہرہ دیکھا۔ پتہ نہیں وہ کال کیوں ریسیو نہیں کر رہا ہے۔ موبائل تو اس کے پاس ہی ہوگا نا، ترانہ نے فکر مندی سے کہا۔ پریشان مت ہو سکتا ہے وہ واش روم وغیرہ میں ہو، عبدالباری نے اسے تسلی دی۔ میں نہیں جانتی وہ کسی انسٹیٹیوٹ میں پڑھتا ہے، ورنہ ہم اس سے ملنے چلے جاتے۔ میرے پاس صرف اس کا موبائل نمبر ہی ہے، مجھے ایک مرتبہ ربیہ نے لکھوایا تھا۔ ڈونٹ وری ترانہ، سب ٹھیک ہو جائے گا، ٹرائی اگین۔ ترانہ نے اس بات میں سر ہلایا اور ایک مرتبہ پھر نمبر ملانے لگی۔ اس نے موبائل سائلنٹ کر دیا تھا، لیکن اب اس کی روشن سکرین اطلاع دے رہی تھی کہ کال کرنے والا بات کرنے پر مصر ہے۔ گہری سانس بھر کر اس نے پین رکھ کر فائل بند کی اور موبائل آن کیا۔ ہیلو عباد صاحب، میں ترانہ بات کر رہی ہوں۔ ترانہ؟ اسے حیرت ہوئی۔ میں نے آپ کو پہچانا نہیں۔ میں ربیہ کی کزن ہوں، آپ نے اکثر مجھے اس کے ساتھ دیکھا ہے۔ او گاڈ، ہاؤ کین آئی فارگیٹ۔ سو سوری ترانہ، میں اس وقت کسی اور دھیان میں تھا۔ جی کہیے، کیسے مزاج ہیں؟ ربیہ کیسی ہیں؟ ایوری تھنگ از آل رائٹ نا؟ جی نہیں، ترانہ دھیمے سے بولی۔ یہاں کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے عباد، مجھے آپ سے بہت ضروری بات کہنا ہے۔ کہیے، وہ بری طرح سے چونکا تھا۔ عباد، آپ ربیہ سے شادی کر لیں، فوری طور پر، آج ہی، آپ کو منظور ہے؟ واٹ؟ وہ بھونچکا رہ گیا۔ اس نے ایک مضطرب نگاہ گرد و پیش پر اور دوسری اپنی رسٹ واچ پر ڈالی تھی۔ باری مسکرا دیا، پھر اس نے میز پر رکھے ہوئے ترانہ کے ہاتھ پر دھیرے سے اپنا ہاتھ رکھا۔ ترانہ چونک اٹھی۔ ریلیکس، باری نے اسے تسلی دی۔ تم بہت ٹینس نظر آ رہی ہو۔ ٹینس ہوں تو نظر بھی آؤں گی، وہ ہولے سے مسکرائی۔ واحد اطمینان یہ ہے کہ تم میرے ساتھ ہو۔ اتنا وقت میں اسی لیے کاٹ پائی ہوں، ورنہ وہ آئے گا بھی یا نہیں۔ عبدالباری نے بھی اپنی رسٹ واچ دیکھی۔ وہ آئے گا ترانہ، میں یقین سے کہتا ہوں۔ یوں بھی ہم اس کے دیے ہوئے وقت سے بہت پہلے ہی یہاں پہنچ گئے ہیں۔ اس نے 5 بجے آنے کو کہا تھا اور ابھی صرف 5:15 ہوئے ہیں۔ پتہ ہے باری، جو کچھ میں کرنے جا رہی ہوں اس کے لیے بہت ہمت درکار ہے۔ مجھے یہ ہمت نہ جانے کس چیز نے دی ہے، شاید میرے احساس جرم نے، یا پھر اس محبت نے جو میں ربیہ کے لیے اپنے دل میں محسوس کرتی ہوں۔ جب سے میں نے اسے تمدن بھائی سے شادی کرنے پر فورس کیا ہے، میں ایک عجیب سی خلش، ایک ناقابل بیان احساس جرم میں مبتلا ہوں، یہ جانتے بوجھتے کہ کسی بھی طرح تمدن بھائی اس کے لائق نہیں ہے۔ میں پھپھو کی باتوں میں آ کر اسے ایک آگ کے دریا میں دھکیلنے لگی تھی۔ وہ گھر ہی آگ کا دریا ہے باری، میں یہ بات بہت اچھی طرح جانتی ہوں، پھر بھی میں ربیہ کو وہاں عمر قید کی سزا سنانے والوں میں شامل ہو گئی۔ ربیہ تو موم کی گڑیا ہے، وہ کیسے جی پائے گی وہاں، گھل گھل کر مر جائے گی وہ۔ باری گال کے نیچے ہاتھ رکھے اسے غور سے دیکھ رہا تھا۔ ترانہ بات مکمل کرتے کرتے جھینپ گئی۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہو باری؟ سوچ رہا ہوں۔ وہ واقعی سوچ میں گم تھا۔ کیا؟ ترانہ نے اچنبے سے اسے دیکھا۔ ایسا ہی ایک آگ کا دریا میرے گھر میں بھی بہتا ہے ترانہ، یہ کیسی حقیقت ہے؟ ہم انسان اپنے اپنے رویوں سے آگ کے دریا کیوں بناتے ہیں؟ ہم پرسکون ٹھنڈی میٹھی جھیلیں کیوں نہیں بناتے ترانہ؟ ابھی تم نے جب یہ سب کہا تو میں بھی ایک احساس جرم میں مبتلا ہو گیا ہوں، کہیں میں بھی تمہارے ساتھ زیادتی تو نہیں کر رہا؟ ترانہ مسکرا دی۔ نہیں باری، دونوں سچویشنز میں بہت فرق ہے۔ ربیہ اس سیٹ اپ کا دائمی حصہ بننے پر آمادہ نہیں ہے، اس نے کبھی ایسے ماحول کو نہیں برتا، وہ بالکل الگ نیچر کی لڑکی ہے، جبکہ میں تو ہمیشہ سے ہی آگ کے دریا کی باسی ہوں۔ مجھ پر جگہیں بدلنے سے زیادہ فرق نہیں پڑے گا، پھر میں خود اس بات پر ذہنی طور پر رضامند ہوں، اور یہ کہ میں ترانہ ہوں، موم کی گڑیا نہیں۔ باری اس کی بات سن کر مسکرا دیا، تبھی ان کی نگاہ گلاس ڈور کھول کر اندر آتے عباد پر پڑی تھی۔ وہ اندر آ کر اب متلاشی نگاہوں سے مختلف میزوں کو دیکھ رہا تھا۔
پھر اس نے ترانہ کو باری کے ساتھ بیٹھا دیکھ لیا تو ان کی طرف پڑھا۔ ترانہ کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا تھا۔ باری عباد کے استقبال کے لیے اپنی جگہ سے اٹھ کر چند قدم آگے بڑھ گیا۔ ترانہ بھی اٹھ کھڑی ہوئی۔ سلام دعا کے مرحلے طے کر کے وہ تینوں اپنی اپنی نشستوں پر آ بیٹھے تھے۔ ترانہ نے جانچتی ہوئی نظروں سے عباد کو دیکھا۔ گرے شرٹ اور گرے جینس میں وہ ہمیشہ کی طرح فریش اور خوبرو لگ رہا تھا۔ شرٹ کی آستینیں کوہنیوں تک موڑے وہ قدرے بے پرواہ انداز میں تھا۔ شرٹ کا اوپری بٹن کھلا تھا اور اس کے گلے میں پڑا ہوا سیاہ تعویذ دکھائی دیتا تھا۔ ترانہ نے چشمے تصور سے اسے ربیہ کے ہمراہ دیکھا اور خوشی سے مسکرا دی۔ ربیہ جیسی خوبصورت، نرم و نازک، حساس لڑکی کے لیے ایسا ہی شاندار سا بندہ ہونا چاہیے تھا۔ جی مس ترانہ، آئس کریم کے پیالے سے چمچہ بھر کر منہ میں ڈالتے ہوئے بالآخر عباد نے گفتگو کا آغاز کیا تھا۔ تو اب ہم بات کر سکتے ہیں۔ ترانہ نے ایک نگاہ باری پر ڈالی اور ہولے سے کھنکارتے ہوئے بات شروع کی۔ عباد، میں نے آپ سے فون پر ایک درخواست کی تھی، اور ایسی باتیں فون پر تو ہرگز نہیں ہوتی۔ وہ مسکرایا۔ اسی لیے میں نے آپ لوگوں کو یہاں آنے کی زحمت دی ہے۔ اچھا ہوتا کہ آپ ربیہ کو بھی ساتھ لے آتی۔ وہ فی الوقت ایسی پوزیشن میں نہیں ہے، ترانہ افسردگی سے بولی، اور پھر اسے تو بالکل علم نہیں ہے کہ میں نے آپ سے ایسی کسی بات کے لیے رابطہ کیا ہے۔ اس نے عباد پر نگاہ ڈالی۔ وہ سوچتی نگاہوں سے اس کی گفتگو میں تسلسل آنے کا منتظر تھا۔ دراصل عباد، بات یہ ہے کہ میری پھپھو اور میرے بڑے بھائی تمدن نے ربیہ سے زبردستی کی رضامندی لے کر اس کی شادی تمدن بھائی سے طے کر دی ہے۔ اس جمعہ کو ان کا نکاح ہے۔ شروع میں تو میں بھی سوچتی تھی کہ اگر ایسا ہو جائے تو شاید ہمارے بدقسمت خاندان کو ایک بہت اچھی سلجھی ہوئی پارسا لڑکی غیبی مدد کی مانند حاصل ہو جائے گی۔ شاید اس کے ہمارے خاندان کا حصہ بن جانے سے خوش قسمتی کا کوئی دریچہ ہمارے لیے بھی کھل جائے، لیکن گزشتہ چند روز میں مجھے احساس ہوا کہ میں بالکل غلط سمجھتی اور سوچتی تھی۔ ہمارا خاندان واقعی اس قابل نہیں ہے کہ یہاں ربیہ جیسی معصوم فرشتہ صفت لڑکی اپنی تمام زندگی کسی ناکردہ گناہ کی ناقابل معافی سزا کے طور پر گزار دے۔ وہ گھر تو کالے پانی کی سزا ہے۔ میں بچپن سے وہیں پلی بڑی ہوں، لیکن ان در و دیوار میں میرا دم گھٹتا ہے تو ربیہ تو بہت نازوں سے پلی ہوئی نرم و نازک بیل جیسی لڑکی ہے۔ وہ تو چند دنوں میں مرجھا جائے گی۔ عباد سپاٹ چہرہ لیے اپنی نگاہیں تولتی ہوئی ترانہ پر جمائے ہوئے تھا۔ دوسرا کوئی آپشن میرے یا ربیہ کے پاس نہیں تھا۔ ترانہ نے نظریں جھکا کر جیسے اپنے جرم کا اعتراف کیا تھا۔ اور ربیہ بیچاری کے ذہن میں تو ایسا بھی کوئی آپشن نہیں ہے۔ وہ تو آپ کو ایک بھائی کی طرح مخلص اور مددگار سمجھتی ہے۔ لیکن عباد، یہ پوزیشن کچھ ایسی ہے کہ ربیہ کو اس صورتحال سے نکلنے کے لیے ایک ٹھوس رشتے کی، ایک مضبوط سہارے کی ضرورت ہے۔ اس دنیا کی نظر میں منہ بولے رشتوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اگر میں کسی طرح ربیہ کو اس گھر سے نکال بھی لاتی ہوں تو اسے ایک صاحبان چاہیے، ایک مضبوط رشتہ چاہیے۔ اس لیے میں نے آپ سے بات کی تھی۔ ترانہ نے نظروں میں آس بھر کر اسے دیکھا۔ میں جانتی ہوں عباد، اس نے لبوں پر خاموشی کی مہر لگائی ہوئی ہے، لیکن اس کا دل دہائیاں دے رہا ہے۔ اس کی آنکھیں خشک ہیں، مگر اس کے احساسات اشک بار ہیں۔ وہ اس حالت میں زیادہ عرصہ نہ جی سکے گی۔ اس کے اندر جینے کی آس اگر کہیں موجود بھی ہوئی تو میرا ظالم بھائی اسے کسی شمع کی لو کی مانند ایک ہی پھونک میں بجھا دے گا۔ پلیز عباد، آپ اس کا ہاتھ تھام لیں۔ اگر آپ کے دل میں اس کے لیے ذرا سی بھی ہمدردی ہے تو آپ اس سے شادی کر لیں۔ عباد نے پہلو بدلا۔ چند لمحے خاموش رہ کر اس نے جیسے صورتحال پر غور کیا تھا۔ لیکن ترانہ، آپ کے گھر والے، انہیں کون ڈیل کرے گا؟ کوئی نہیں، وہ سپاٹ انداز میں بولی۔ کیا مطلب؟ عباد کو الجھن ہوئی۔ ربیہ آپ کے گھر میں ہے، اس کا جمعہ کو نکاح ہے۔ ایسی صورت میں میرا اس سے شادی پر حامی بھرنا کس درجہ حماقت کے زمرے میں آتا ہے، کیا آپ کو احساس ہے؟ عباد، ترانہ کو اس کی بات سمجھ آ گئی۔ میں آپ سے کوئی بارات وغیرہ لانے کے لیے نہیں کہہ رہی ہوں، میں تو آپ سے ربیہ کو بھگا کر لے جانے کے لیے کہہ رہی ہوں۔ واٹ؟ عباد کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ عبدالباری نے بڑی مشکلوں سے اپنی مسکراہٹ ضبط کی تھی۔ اس کا پسندیدہ میرون لہنگا اس کی نظروں کے سامنے پڑا ہوا تھا، لیکن اس کا دھیان کہیں اور مرکوز تھا۔ گہری سوچ میں گم بیٹھی وہ اپنی چنگلی کا ناخن دانتوں سے کاٹ رہی تھی۔ نہ جانے کون تھا وہ اجنبی جو دل کو بے چینی کا عارضہ دے گیا تھا۔ نائمہ کو بار بار جیسے کچھ یاد آتا تھا، پھر ذہن پر بننے والے یاد کے نقش کسی دوسری سوچ کی لہر میں بہہ جاتے تھے۔ کون تھا وہ؟ پہلے کہاں دیکھا تھا اسے؟ وہ اسے کیا سمجھ رہا تھا؟ وہ اس سے خفا کیوں تھا؟ پھر اس کا نام، سنا سنا سا، جانا پہچانا سا، فراز، اس کے کانوں میں بار بار آواز گونجتی۔ اس کا مڑ کر نائمہ کو بے بسی سے دیکھنا اور بادل نخواستہ وہاں سے ہٹنا، نائمہ کے دل و دماغ پر وہ منظر نقش ہو گیا تھا۔ پھر اس کی وہ دیوانوں کی سی باتیں، نہ سمجھ میں آنے والی،
نہ رد کی جانے والی۔ کچھ مطلب تھا ان بے سروبا باتوں میں، کوئی ڈور تھی جو ہاتھ میں آ جاتی تو سبھی موم میں حل ہو جاتے، لیکن وہ ڈور، اس کا سرا کہاں تھا؟ کیوں کیا میرے ساتھ ایسا؟ کیوں؟ کوئی کھیل تھا تمہارے لیے؟ وقت گزاری تھی؟ اسی بھول پن پر مر مٹا تھا میں۔ کیا خبر تھی کہ اس بھول پن کے پردے میں کتنا فریب پوشیدہ ہے؟ کیا خبر تھی؟ نائمہ کے ارد گرد اس کے الفاظ میں چھپی بے بسی چکرانے لگتی۔ اس کی سوچ کی پرواز نڈھال ہو کر گر پڑی۔ اس نے سر بستر کی پشت سے ٹکا کر آنکھیں موند لی۔ کیا بات ہے نائمہ، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ وردہ کی آواز پر اس نے آنکھیں کھولیں اور مسکرانے کی کوشش کی۔ میں ٹھیک ہوں اپیا، مجھے بھلا کیا ہونا ہے؟ آپ نے بجٹ کو نظر انداز کر کے مجھے میری پسند کا لباس دلوایا ہے۔ میں سوچ رہی تھی کہ کس طرح آپ کا شکریہ ادا کروں۔ ہائے، وردہ دنگ رہ گئی۔ یہ تم ہی ہو نائمہ؟ میں کوئی خواب تو نہیں دیکھ رہی ہوں؟ یہ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ امی کو بلاؤں؟ نائمہ بری طرح خجل ہو گئی۔ کیا بات ہے وردہ آپی، میں نے ایسا کیا کہہ دیا کہ آپ کو کسی اور کا گمان ہونے لگا؟ آج سے پہلے کیا میں نے کبھی کسی بات پر آپ کا شکریہ ادا نہیں کیا؟ وردہ کے لب مسکرانے لگے۔ اس نے نائمہ کے سامنے پڑے لباس پر ایک نگاہ ڈالی۔ ویسے ڈریس تو واقعی اچھا پسند کیا ہے تم نے، پہن کر دیکھا ہے؟ نہیں، ابھی تک تو نہیں، وہ کسل مندی سے بولی۔ وردہ نے ایک مرتبہ پھر آنکھیں پوری طرح سے کھول کر اسے دیکھا۔ نائمہ، تم مجھے واقعی بہت بدلی ہوئی لگ رہی ہو۔ یعنی کل سے تم نے اسے پہن کر ہی نہیں دیکھا؟ کہاں تو تمہارا بس نہیں چل رہا تھا کہ تم اسے وہاں ایمپوریم میں ہی پہن کر کھڑی ہو جاتی۔ نائمہ کو بہن کی باریک بینی کا احساس ہوا۔ وہ خود پر قابو پاتے ہوئے مسکرا دی۔ میں ابھی آپ کو پہن کر دکھاتی ہوں، وہ چٹکی بجا کر بولی۔ وردہ بے ساختگی سے مسکرا دی تھی۔